बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सामईन, नाजरीन और हाजरीन। दोस्तों, आज हम प्रोग्राम मुलाकात में एक मरतबा फिर आपके साथ हैं और आज हमेशा की तरह हमारे प्रोग्राम मुलाकात में हमारे मुल्क के मोअज़्ज़ज़ डॉक्टर साहिबान इस प्रोग्राम में शामिल होते हैं और हमेशा की तरह आज भी हमारे साथ हमारे मोअज़्ज़ज़ डॉक्टर साहिबान डॉक्टर जनाब इसरार अंसारी साहब लंदन में हमारे साथ हैं और जनाब डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब डॉक्टर अब्दुल सलाम दाऊदकोटो साहब यहाँ पाकिस्तान से हमारे साथ हैं और जनाब डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब कराची से हमारे साथ हैं। और आज इस प्रोग्राम में इंशाल्लाह बहुत ही अच्छी मालूमाती बातें होंगी और हम काफ़ी इस प्रोग्राम से सीखेंगे। हमारे मोअज़्ज़ज़ डॉक्टर साहिबान मौजूद हैं हमारे साथ, तो मैं अब अर्ज़ करूँगा जनाब डॉक्टर अब्दुल सलाम दाऊदकोटो साहब से कि वो अब इस प्रोग्राम को आगे कंडक्ट करें। जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम साहब, डॉक्टर। बहुत बहुत शुक्रिया और बिल्कुल मैं आपकी बात को आगे बढ़ाता हूँ। जी वालेकुम अस्सलाम, मेरी आवाज़ आप तक पहुँच सक रही है? तो बेशक हम शुक्रगुजार हैं अपने मेहरबान मुल्क के नामवर डॉक्टर साहिबान डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब जो कि कराची से हमारे साथ हैं, और डॉक्टर इसरार अंसारी साहब। डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब जनरल सर्जन हैं और डॉक्टर इसरार अंसारी साहब आर्थोपेडिक सर्जन, हड्डियों और जोड़ों के सर्जन, हमेशा की तरह हमारे साथ लंदन से। तो हम उनके मशकूर हैं, उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला है और हमारे साथ आए हैं। हम अपने मेहरबान देखने वालों को, सुनने वालों को ये बताना चाहेंगे एक मरतबा फिर कि ये हमारा प्रोग्राम मुलाकात हर हफ्ते इतवार की रात को पेश होता है और हम आप लोगों की खिदमत में कोशिश करते हैं कि आपको तफरीह के साथ साथ मालूमात देते रहें। इस वजह से हमारे ये मोअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ होते हैं जिनसे आप मुस्तफ़ीद हो सकें। तो मैं भी खुशामदीद कहता हूँ भली कार डॉक्टर इसरार अंसारी साहब के, डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब के चाहींदुसि त इसरार साहब ॿ लफ़्ज़ असांजे नड़ लॻाइनि, उन खां पोइ डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब पंहिंजो असांजे महिरबान ॿुधंदड़नि ऐं ॾिसंदड़नि सां ॻाल्हाइनि। डॉक्टर इसरार साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम हमारे दोस्त जो हमें सुन रहे हैं या देख रहे हैं और हमारे स्टूडियो में शामिल हैं हमारे साथ, हम सबको वालेकुम सलाम कहते हैं। और ये हमारा आज 25वां प्रोग्राम है और हमारा प्रोग्राम लास्ट वीक को टेक्निकल फॉल्ट की वजह से हम नहीं कर सके और हम आज फिर शरीक हुए हैं। हम शुक्रगुजार हैं हमारे दोस्तों को शुक्रगुजार हैं कि हमें जो है वो ये फिर हम शामिल होकर आज 25वां प्रोग्राम करने के काबिल हो गए। हम फिर हाजिर हो गए हैं अपने सामीन और नाजरीन के लिए। तो सबको सलाम। वालेकुम सलाम। जी जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सलाम दाऊदकोटो डॉक्टर साहब, मैं सैयद वहीद जमा शाह, डॉक्टर इसरार अंसारी। आपने इस प्रोग्राम को माशाल्लाह अच्छे तरीके से तीनों ने चलाया है और काफ़ी मालूमात सारे दोस्त जो हमारी पूरी दुनिया में बैठे हुए हैं उन तक भी गई है। और दूसरी बात यह है कि हम जो आपस में दोस्त हैं, एक दूसरे को जो जानने वाले हैं, उनकी भी आपस में एक तरह से मुलाकात हो जाती है और फिर नॉलेज भी फराहम कर रहे हैं हम लोगों को। मैं भी एक प्रोग्राम में पहले आ चुका हूँ, इस तरह काफ़ी लोगों को आपने मौका दिया है। आज फिर आपने मुझे मौका दिया, मेहरबानी। और इंशाअल्लाह ये आपका सिलसिला जारी रहेगा और इससे काफ़ी लोग मालूमात लेते रहेंगे और काफ़ी लोग इससे मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सबों की इजाज़त से चाहूँगा कि सबसे पहले हम डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब से क्यों न शुरू करें, क्योंकि हम देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे भी, प्रिंट मीडिया में भी और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी। डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब कराची में सरगर्म अमल हैं, जो ये जिद्दोजहद चल रही है, जो ये वबा ने दुनिया पूरी को अपने नर्गे में रखा हुआ है,
جس کو ہم کووڈ-19 کے نام سے جانتے ہیں. تو بہت بہت خدا کا شکر ہے کہ اب جو ہم ویکسین اس کی متعارف کروائی گئی ہے، جس کو احتیاطاً شروعات کر دی گئی ہے جس کی. تو ڈاکٹر امیر سولنگی صاحب سے میں کووڈ-19 کے حوالے سے اور اس کی ویکسینیشن کے حوالے سے چاہوں گا کہ وہ اس پہ روشنی ڈالیں. یہ جو موذی مرض آیا تھا اس نے تباہی کی دنیا میں بشمول ہمارے ملک میں، اور اب ویکسینیشن متاثر ہوئی ہے. تو ہماری محترم معزز گورنمنٹ حکمران نے بڑی کوشش کی ہے کہ تاکہ یہ ہر آدمی تک پہنچ سکے اور اس سے لوگ فائدہ لیں. تو کیا آپ اس کو ہمیں وہ ذرا سا تعارف کرائیں لوگوں کو اور ویکسینیشن کے بارے میں، اور اس کے کتنے ڈوزز ہوں گے، کیسے لگائی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ کون کون لگوا سکتا ہے، کون نہیں لگوا سکتا، یا اس کے فائدے یا اگر کوئی مضر اثرات ہیں تو کیا ذہن میں رکھنے چاہیے، کیا کرنا چاہیے، اس پہ روشنی ڈالنے. میرا امیر سولنگی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس پہ روشنی ڈالیں. جی ڈاکٹر سلام، مہربانی. ایکچولی یہ جب شروع ہوا تھا یہ کووڈ، تو کافی ملک جو ہے دنیا کے جو ہے اس میں متاثر ہوئے تھے بہت زیادہ شدید طریقے سے. اور میں تھوڑا سا زیادہ ایکٹیو اس لیے بھی تھا کہ میں آئی ایم دا پارٹ آف دا پی ایم اے کراچی، اور میں جو ایگزیکٹو کمیٹی ہے کراچی پی ایم اے کی اس کا بھی ممبر ہوں. تو جو ہماری اسپیشل میٹنگز ہوتی ہیں ہر مہینے، اس میں بھی حصہ لیتا رہتا ہوں. تو یہ کووڈ ابھی سمجھو اخباروں میں 1-2 دن ہوئے تھے کہ آیا تھا، لوگوں بیچاروں کو تو نالج بھی نہیں تھی. ہم نے ہماری جو میٹنگ ہوتی تھی، کیونکہ ایز اے ڈاکٹر پھر ہماری جو کمیونٹی ہے وہ پی ایم اے کا یہ فرض بھی بنتا ہے کہ ہم اپنی عوام کو جو ہے بتائیں اور ان کو انفارمیشن دیں کووڈ کی. اس وقت زیرو انفارمیشن تھی کووڈ کی. تو پہلی پریس کانفرنس جو کی تھی وہ بھی پی ایم اے نے کی تھی کراچی میں، اور پھر ایک ہم کراچی والوں نے کی تھی، ایک لاہور والوں نے، اور وہ اس کے بعد جو ہے نا باقی چیزوں نے بعد میں شروع کی. تو ہم ظاہر ہے آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ اس میں کافی انوالو رہے ہیں. اور انہی دنوں میں ہم نے شروع میں جو ہے ابھی ماسک آئے بھی نہیں تھے تو ہم نے ماسک پہننا شروع کر دیے تھے پی ایم اے والوں نے شروع میں. تو ابھی تو پاکستان میں ماسک آئے بھی نہیں تھے اس طرح کے عوامی طور، مارکیٹ میں بھی نہیں آئے تھے. اور باقی جو گورنمنٹ کی طرف سے بھی اتنی چیزیں اویلیبل نہیں تھی اس وقت. اور ہمارے جو ہے پیرامیڈکس جو تھے، یا جو ڈاکٹرز کمیونٹی تھی، یا جو سروس دیتے ہیں ہیلتھ سروسز والے جتنے بھی لوگ تھے جو اس میں لڑ رہے تھے سمجھو ایک طرح سے، اس وقت ان کو فیسلٹیز بھی نہیں تھی، لیکن انہوں نے اچھے طریقے سے اس کو ڈیل کیا. اور یہی وجہ تھی کہ ہماری جو میڈیکل فرٹرنیٹی کے جو لوگ تھے وہ متاثر بھی زیادہ ہوئے اس سے، اور ان کی شہادتیں بھی ہوئیں. ڈاکٹروں کی تو زیادہ ہوئیں، پیرامیڈکس کی ہوئیں. لیکن پہلے وہ جو آپ نے بات کی کہ ہم نے یہ اس طرح شروع کیا، پھر ہم نے میڈیا میں بھی کافی لوگوں کو اس کی ڈیوٹی لگائی ان کی کہ آپ میڈیا میں کون جائیں گے. تو میری بھی ڈیوٹی لگی تھی، مجھے بھی میڈیا پہ جانے کا موقع ملا، اور میں ریڈیو پہ بھی گیا، 5-6 مرتبہ ریڈیو پہ بھی گیا، اور ٹی وی پہ بھی 5-6 چینلوں پہ آیا. اس طرح پھر وہاں پہ انفارمیشن ڈیلیور کی. تو میڈیا نے بھی بہت اچھا ساتھ دیا. پھر میڈیا کو جب بات سمجھ میں آئی تو انہوں نے بھی پھر فریکوینٹلی سب کو بلانا شروع کیا، اور پھر کووڈ کے بارے میں کافی لوگوں کو معلومات فراہم کرنے کی کوشش کی گورنمنٹ کی سائڈ سے بھی، ظاہر ہے. اور اسپیشلی کیونکہ ہم یہاں پہ سندھ گورنمنٹ کا بھی میں ذکر کروں گا کہ جب شروع میں سندھ گورنمنٹ سے ہماری ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی، پہلی جو ہم نے پریس کانفرنس کی تھی پی ایم اے کی کراچی میں، تو انہوں نے ہمیں بلایا تھا ہیلتھ منسٹر نے. تو اس میں ہماری کمیٹی بنی تھی، وہ اس میں جو ہے میں بھی شامل تھا. تو ہم گئے تھے وہاں پہ، تو گورنمنٹ نے پھر اچھا ریسپانس دیا، اور خاص طور پہ مراد علی شاہ اس میں کافی انوالو رہے. اور اس کا ریزن ایک یہ بھی تھا کہ مراد علی شاہ کے کزن کو شاید
ये अभी इतना फैला भी नहीं था कि कोविड हो चुका था और वो डायग्नोस हुए थे और वो कराची में आके दाखिल भी हुए थे हॉस्पिटल में, और अल्टीमेटली उस बेचारे की डेथ भी हुई थी। तो मुराद अली शाह काफ़ी इन्वॉल्व रहे, एग्रेसिवली उसने काम किया। और आपको याद होगा कि ईरान की बॉर्डर से जो पहला जो खदशा था कि यहाँ से फैलने की कोशिश की जाएगी, तो हमारी गवर्नमेंट ने उसको भी जाके काउप अप किया और उन लोगों को वहाँ से शिफ्ट करके सक्खर में जो सेंटर बनाया था वहाँ ले गए उनको, और जो ज्यादा फैलने वाली जो चीज थी उसको काफी हद तक रोका। उसके बाद फिर सिंध गवर्नमेंट ने काफी कोशिशें की, फिर जनरली फिर पाकिस्तान गवर्नमेंट ने भी माशाल्लाह काफी अच्छा काम किया, और इनकी आपस में मीटिंगें भी होती रही, और फिर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता 3-4 महीने के अंदर फिर हमारे पास जो जो इक्विपमेंट्स यूज होते थे माना प्रोटेक्शन के लिए वो भी आना शुरू हो गए। और बाकी एक बात मैं इसमें करूंगा कि क्योंकि हमारा मुल्क जो इकोनॉमिकली बहुत कमजोर है, तो मेरे ख्याल में तो जो ये पॉलिसी थी कि भी हम, क्योंकि मुझे याद है हमने जो पहली मीटिंग की थी पीएमए की, उसमें भी हमारा सबका ये था, क्योंकि हम बहुत थ्रेटन थे इस पूरे मामले से, जो चाइना के शहर में हो रहा था और टीवी पे जो हॉरिबल चीजें दिखा रहे थे। तो हमारा मौक़िफ़ भी ये था कि जो अक्सरियत थी हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में, जो उन्होंने वोट किया था कि भाई पूरे मुल्क में लॉकडाउन लगाया जाए और लोगों को घरों से नहीं निकलने दिया जाए। लेकिन जो गवर्नमेंट ने स्ट्रेटजी मेरे ख्याल में की, जैसे इसने मुराद अली शाह ने यहाँ पे शुरू किया था, स्पेशली कराची को हम ऑब्जर्व करते हैं, तो वहाँ पे उन्होंने अच्छे तरीके से उसको डील किया, रास्ते लिमिटेड कर दिए, लोगों को काफ़ी चीज़ें की, कुछ दिनों के लिए स्ट्रिक्ट भी रहे वो काफ़ी। लेकिन वही मसला था कि अगर पूरा लॉकडाउन जैसे डेवलप्ड कंट्रीज हैं दुनिया की बाकी, वहाँ पे वो लगाने में कामयाब इसलिए रहे कि इकोनॉमिकली वो साउंड भी थे, और दूसरा मसला ये था कि वो फिर अगर कोई मसला है, सपोज करें कोई राशन पहुंचाना है या कोई इस तरह की जो फैसिलिटीज जो थी हमारे पास इतनी नहीं थी कि हम हर एक के घर को या हर आदमी को इस तरह कैटर करते, तो वो हमारे लिए बहुत, हमारी गवर्नमेंट के लिए भी मुश्किल था। इवन हम भी समझ रहे थे एज ए हेल्थ वर्कर के हम खुद यहाँ कैटर करने के काबिल रहेंगे अगर वो वुहान वाला जो डिजास्टर हुआ था वो सपोज करें अगर कराची में होता, तो मेरे ख्याल में हमारे यहाँ तो क़यामत आ जाती और उसको कैटर नहीं कर सकते थे हम। तो गवर्नमेंट ने जिस तरह किया कि भी उसको थोड़ा ये जिसको कह रहे हैं कि स्मार्ट लॉकडाउन, मैक्रो लॉकडाउन, माइक्रो लॉकडाउन, जो ये टर्म्स यूज हुए, मेरे ख्याल में वो बेहतर था। हम शुरू शुरू में बिला वजह सख्त सोच रहे थे, लेकिन बाद में हमने भी रियलाइज किया कि गवर्नमेंट जिस तरीके से चली वो ज्यादा बेहतर था, नहीं तो काफी लोग भूखे मर जाते, काफी लोग मजदूर बेचारे जिनको डेली कमाते हैं डेली खाते हैं, उनके लिए फिर गवर्नमेंट के पास इतने रिसोर्सेज भी नहीं है कि उनको इस तरह डील करती है अच्छे तरीके से। तो खुदा ने फिर रहम भी किया शायद हमारे ऊपर कि ये बीमारी इतनी नहीं फैली, और इतने लोग तो दुनिया में बाकी जो कंट्रीज की हमने बातें सुनी, इवन डेवलप कंट्रीज में भी जो मामला हुआ उसमें भी काफी लोग की डेथ हुई, हमारे यहाँ फिर भी रेशो इतना ज्यादा खतरनाक नहीं रहा। तो मेरे ख्याल में ये स्ट्रेटेजी उनकी कामयाब रही और उसकी उनकी मजबूरी भी थी, तो ये बेहतर रहा कि इस तरह डील किया। अब तो माशाल्लाह वैक्सीन भी आ गई और तकरीबन 5 लाख के जो डोजेज आए हैं चाइना से। सिंध गवर्नमेंट को मेरे ख्याल में 80,000 के करीब शायद इतने मिले हैं उनको। तो उन्होंने भी यहाँ सिंध में मुख्तलिफ सेंटर बनाए हैं, कराची में भी 2-3 सेंटर बनाए हैं जो जहाँ पे शुरू हो चुकी है वैक्सीन। पहले मरहले में जो उन्होंने गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि भाई जो फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं उनको लगेगी, और उसके बाद जो है शायद जो एजिड जो ग्रुप है, कम्युनिटी है, उसको लगाएंगे।
تو اس طرح انہوں نے کافی تیاری کی ہوئی ہے. ہم گئے تھے، جو انہوں نے سارا میپ بھی بنایا تھا سارا، جو وہ بھی ہم نے مطلب 3 مہینے پہلے کی مجھے پتا ہے کہ تو ایک میں ٹی وی کے پروگرام میں گیا تھا، تو وہ ایک 24 نیوز کا میرے خیال میں پروگرام تھا ٹی وی کا. اس میں انہوں نے مجھ سے پوچھا تو میں نے وہ کافی گھبرائے ہوئے تھے. تو میں نے کہا بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں خوشخبری کہ انشاءاللہ جو ہے پورا پروگرام جو ہے نا پورے پاکستان کی جو پروونشل گورنمنٹس ہیں انہوں نے پورا نیٹ ورک اور پورا اس کا میپنگ کی ہوئی ہے. اور جیسے ہی ڈوزز آئیں گے تو اچھے طریقے سے لگیں گے لوگوں کو، شروع ہو جائیں گے، اور آپ گھبرائیں نہیں. تو انہوں نے مجھے سوال پوچھا ہے تقریباً یہ 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے کہ بھی کراچی میں تو بہت زیادہ ڈیزاسٹر ہے، بڑھ گیا ہے. تو میں نے کہا نہیں، انشاءاللہ کراچی میں کم ہو جائے گا. اور اب لوگ بھی سمجھ گئے ہیں اور لوگ ماسک بھی پہننا شروع کیا ہے لوگوں. ہم جو پروگرام کرتے تھے میں اس میں ہمیشہ یہی کہتا تھا کہ صرف ہمارے لوگ ڈسٹینسنگ کو بھی چھوڑ دیں. اگر ڈسٹینسنگ، کیونکہ کوئی وہ 6 فٹ یا 7 فٹ کے لیے کوئی، آپ خود سوچیں، کوئی اپنے ساتھ کوئی میجرنگ ٹیپ لے کر تو نہیں چلے گا کہ ہر ایک کو ناپتا پھرے شہر میں. تو میں نے کہا یہ ہمارے لیے تو ہمارے ملک میں تھوڑا مشکل ہو جائے گا ڈسٹینسنگ والا. صرف ماسک پہننا شروع کر دیں تو کافی بچت ہو جائے گی. تو اب یہ ہوا ہے کہ کافی لوگ جو ہیں وہ ماسک پہن رہے ہیں اور لوگوں میں کانشیسنیس آ گئی ہے، لوگ سمجھ بھی رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اب ویکسین بھی آ گئی ہے تو انشاءاللہ یہ شروع ہو جائے گا کام، اور کافی لوگ اس سے ہوں گے، اس سے فائدہ لیں گے، اور ہمارا ملک جو ہے انشاءاللہ اس وبا سے جو ہے نکل آئے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر امیر صاحب. بڑی وضاحت اور تفصیل کے ساتھ آخر سے لے کے اب تک انہوں نے کووڈ بعد سے لے کے ویکسین آنے تک بڑی تفصیل سے انہوں نے اس پہ روشنی ڈالی اور بتایا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے عوام کو اب یہ پہلے کہ ویکسین آنے کے بعد بھی جو حفاظتی اقدامات ہیں ان سے انہیں ہمیں ویسے ہی اپنا ہے، اور اپنے شہروں میں جو بھی ان کے آس پاس لوگ ہیں اور جو بھی صحت کے لیے ان کو سہولات سینٹرز ہیں، ہاسپٹلز ہیں، کا لیول پہ، ضلع لیول پہ، پہ ایون ان کو اپنے معالجوں سے رجوع کرنا چاہیے اور اپنے آپ کو اس سے ہر دم واقف رکھنا چاہیے کہ ان کے علاقے میں ویکسینز کب آ رہی ہیں اور کب ویکسین ہو رہی، تو ان کو وہ بالکل نظر انداز نہ کریں. اور جتنا ہو سکے ماسک کا استعمال اور صفائی ستھرائی، ہاتھ دھونا دیر تک، جتنا ممکن ہو فاصلہ رکھیں، تاکہ کیونکہ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وبا ابھی ختم نہیں ہوئی ہے. اور ہاں البتہ اس کے اثرات، اور جب تک ویکسین ہو نہیں جاتی، اور بالکل ہم پڑھتے بھی ہیں کہ ویکسینیشن ہونے کے بعد بھی یہ ہرگز یقین نہیں ہے کہ آپ کو کبھی پھر کورونا نہیں ہو سکے، کیونکہ اس کے مختلف اقسام مختلف شکلوں میں بار بار حملہ آور رہ سکتے ہیں. اور چونکہ ہم چاہیں گے کہ نہ ہو ایسا، لیکن رہ سکتے ہیں، حملہ ہو سکتا ہے. تو احتیاط تو اپنی جگہ پہ رہے گا، اور ویکسینیشن کے لیے لوگ بالکل کوشش کریں، جو قریبی ان کے سہولت سینٹر ہیں وہاں سے رابطہ کر کے یہ معلومات لیتے رہیں کہ کب ان کے علاقے میں ویکسینیشن ہونی ہے اور کیسے ہونی ہے، تاکہ وہ اپنے آپ کو اس سے بچا سکیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر امیر صاحب. اب ہم چلتے ہیں کی طرف لندن میں. ڈاکٹر اسرار صاحب سے آج میں گزارش کروں گا کہ ہمیں، ہمارے سننے والے، دیکھنے والوں کو، خود ہمیں بھی بہت ہی عام سا عنوان ہے کہ ہم ہڈی اور جوڑ کا ٹوٹنا، چونکہ وہ آرتھوپیڈک سرجن ہیں، جس کو ہم عام میں ہم فریکچر کہتے ہیں، چونکہ لفظ پھر بھی ہم چھوٹے بڑے بھی اس کو فریکچر کہتے ہیں، یعنی ٹوٹ جانا، ہڈی کا، جوڑ کا ٹوٹ جانا. تو میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر اسرار صاحب آج ہمیں اس میں
فریکچر کے متعلق معلومات دیں ہمیں، اور اس کے علاوہ یہ بھی بتائیں کہ فریکچر کیا ہوتا ہے، فریکچر کیسے ہوتے ہیں، فریکچر کی کیا اقسام ہیں، فریکچر ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے۔ مجھے پتا ہے کہ یہ تو ایسا ایک ٹاپک ہے، عنوان ہے، جس پہ ہزاروں کتابیں لکھی جا سکتی ہیں، ہزاروں پروگرام کیے جا سکتے ہیں، لیکن اس چھوٹے سے وقت میں اور دورانیے میں ڈاکٹر اسرار صاحب جتنا مختصراً ہمیں ڈاکٹر صاحب تمام مہربانی تو تھا ہم جی۔ بڑے شکر گزار ہوں گے ڈاکٹر اسرار۔ ان کھاں पहिरीं जो फ्रैक्चर ते इन टॉपिक ते पाण ॻाल्हायूं। ऐं चाहींदुसि त इहो कोविड वारो जेको एक्सपीरियंस असांजे इंग्लैंड में आहे उहो बि तव्हां सां शेयर कजे सभिनि सां। त थोरो जीअं पाकिस्तान में डॉक्टर अमीर साहब तमामु बहितरीन तरीक़े सां असांखे एक्सप्लेन कयो ऐं सॼी सिचुएशन पाकिस्तान जी ॿुधाई आहे। त आउं चाहियां थो त थोरो इंग्लैंड जो तव्हां सां सभिनि सां शेयर करियां। तो मेरे दोस्तों के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि इंग्लैंड में भी यही हालत है जो पाकिस्तान में है। वही वबाई हिसाब से जो अवाम जो है वो एक हद तक शुरू में तो खौफजदा थी, तो बहुत डिस्टेंस भी किया उन्होंने, मास्क भी लगाया, सब कुछ किया, लेकिन एक हद होती है इंसान की, आखिर तंग हो के वो फिर लंदन के इलाकों में उन्होंने बहुत सारी वो डिस्टेंसिंग नहीं की, पिकनिक करना ये करना शुरू किया। तो यहाँ की पुलिस ने फिर उनके ऊपर फाइन किया और जुर्माना किया और काफी जुर्माना करने लगे मजबूरन, ताकि लोगों को जो है वो, क्योंकि फैल रही थी उस तरह से। और एक दफा एक फर्स्ट वेव में हमारे पास कंट्रोल आ गया था, लेकिन क्योंकि जब आवाम ने क्रिसमस के टाइम पर जो है वो बिल्कुल एहतियात छोड़ दी, और क्योंकि क्रिसमस इनके ईद का टाइम होता है तो यहाँ पर वो बिल्कुल एहतियात छोड़ दी, तो उस वजह से एक सेकंड वेव काफी बहुत फैल गई, बहुत बुरी तरह से फैली। पिछली वेव में जो डेथ रेट था वो बहुत कम था, 400-500 के मैक्सिमम 600 तक गए, कभी 800 तक भी गए होंगे, लेकिन इस मर्तबा काफी अरसे से 1200-1300 पर वीक जो है डेथ मौजूद हैं जिनको कोविड टेस्ट पॉजिटिव था। पिछले जो है 6 हफ्ते में, 8 हफ्तों में जो या 4 महीनों के अंदर अंदर जो कोविड जिनको टेस्ट पॉजिटिव थे उनकी डेथ जो है वो इतनी यहाँ तक गई है। तो एहतियात तो बहुत जरूरी था, और यहाँ पे भी इंसान की फितरत सेम ही होती है हर जगह, तो यही है। हालांकि यहाँ की गवर्नमेंट जो है वो कारोबार बंद है तो उनको सपोर्ट देती है, उनको जो जॉब उनके लॉस नहीं होने दिए हैं, उनको तनख्वाह मिल रही है, ना भी काम पे जा रहे हैं तो उनको घर बैठे उनको फंड्स दे रही है, उनको बिल्कुल इस हिसाब से सपोर्ट कर रही है। जो कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट तो गरीब गवर्नमेंट है, या इस तरह से दूसरे ममालिक जो गरीब ममालिक हैं वो तो अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे इतने करने के, लेकिन ये जो चीज है देखी गई है कि इसके बावजूद जो है सेकेंड वेव काफी तेज है। लिहाजा एहतियात तो बहुत जरूरी है, क्योंकि एहतियात के बगैर काम नहीं चलता। तो सिंपल एहतियात तो यही कि मास्क लगाना, हाथ धोना, ये तो इम्पोर्टेंट दो चीजें तो हम कर सकते हैं ना, हम मास्क लगा के रखें और बार बार हाथ धोएं, तो अगर हाथ सफाई रखें तो उससे काफी कंट्रोल होता है। तो दूसरी बात यह है कि वैक्सीन यहाँ पर इसी तरह से प्लान्ड है जिस तरह से पाकिस्तान में प्लान की गई है, और जो मेन है वर्कर्स हैं उनको पहले जो फर्स्ट फ्रंट लाइन पर वर्कर्स हैं उनमें स्पेशली दी, वो जो है हमारे जो है हॉस्पिटल्स के जो है काम करने वाले हैं, या नर्सें हैं, डॉक्टर्स हैं, और जो भी स्टाफ है हॉस्पिटल्स में काम करता है, तो उनको पहले उन्होंने हॉस्पिटल साइट पे भी पहुंचाई है, और उनकी प्रायोरिटी पर जो है वो 80 साल से ऊपर वालों को पहले प्रायोरिटी दी गई, क्योंकि डेथ रेट उनमें ज्यादा था, क्योंकि उनके पास बहुत सारी पहले से बीमारियों में वो होते हैं, दवाइयाँ होती हैं, रिस्क फैक्टर जो है वो ज्यादा होते हैं, उसमें रिस्क ज्यादा होते हैं, तो वो एक दफा हॉस्पिटल में चले जाएं तो फिर उनके लिए वहां से निकलना मुश्किल था। तो उनको कवर करने के लिए पहली लॉट जो है 80 साल से ऊपर वालों को दी, और वो अब यहाँ पे कवर हो गई है। अब जो है उन्होंने उनसे यंगर लोगों को देना शुरू किया, जिसमें हाई रिस्क को दिया, जो मसलन जिनको डायबिटीज है, या जो स्टीरॉइड्स पर चलते हैं, या जिनकी इम्यून सप्रेशन है किसी वजह से, या जिनको कैंसर वगैरह की इम्यून सप्रेशन की दवाइयाँ चलती हैं। तो इस तरह के लोगों को जो है वो जिनमें भी थोड़ा सा इम्यून कंप्रोमाइज है या डिजीज प्रोसेस है, तो उनको जो है वो जो सेकंड उसके बाद जो उन्होंने दिया है, उसके बाद ये जनरली आहिस्ता आहिस्ता पब्लिक को पूरा देंगे। तो ये यहाँ की सूरत हाल है, मैंने कहा आपके साथ शेयर करें।
رہا سال یہاں پہ بھی وہی انسانی فطرت ہے، وہی جو افواہیں ہیں کہ ویکسین لگائی جائیں یا نہ لگوائی جائیں، یہ ڈاؤٹس یہاں پہ بھی بہت ہیں. ایون ہیلتھ ورکرز والے بھی ڈر ڈر کے ان میں نرسیں پوچھتی ہیں ایک دوسرے سے یا ڈاکٹرز یا لگوائیں یا نہیں لگوائیں اس میں، کیونکہ بہت ساری افواہیں بھی اس میں ہیں. اور جہاں تک اس کی افادیت ہے تو یہ تو وقت بتائے گا. سیفٹی کے بارے میں تو سب جو ریسرچ، جو ارلی ریسرچ ہے وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ سیف ہیں. کچھ چند لوگوں میں، ہزاروں میں کیا بلکہ لاکھوں میں کوئی چند لوگوں میں جو ہے اس کا ریئیکشن ہوا ہے. تو ریئیکشن تو کسی بھی دوائی کا ہو سکتا ہے، وہ کیونکہ جو جس پروسیس سے وہ نکلتے ہیں، کسی جیسے فلو کی ویکسین ہے اس میں ایگ چکن وغیرہ سے اور ایگ سے ان سے کسی سے الرجی ہوتی ہے تو وہ والی ویکسینیشن نہیں لگائی جاتی ہے تو الرجی تو ہوتی ہے. تو ایک انڈے سے بھی انسان کو الرجی ہوتی ہے، تو ایک ویکسین میں بھی لاکھوں میں کسی کو الرجی کی وجہ سے ریئیکشن ہوا ہے. البتہ کوئی بہت بڑا ڈیزاسٹر تو یہاں رپورٹ نہیں ہوا ہے کہ کوئی کمپلیکیشن ہو. ہاں، یہاں پر افادیت کے لیے، ویلیڈیٹی کے لیے یہ کہتے ہیں کہ پہلا ڈوز جو ہے اور اس دوسرے ڈوز کے درمیان 3 مہینے کا وقفہ ہونا چاہیے، اور 3 مہینے کے بعد 3 سے 4 مہینے میں سیکنڈ ڈوز لگے تو امیونٹی کافی بوسٹ ہوتی ہے اور یہ پروٹیکٹ کرے گی. یہ اس طرح سے پروٹیکٹ کرے گی کہ اگر وائرس دوبارہ بھی آتا ہے تو وہ اتنی شدید اثرات سے حملہ آور نہیں کرے گا، کیونکہ مدافعتی قوت اس کو تھوڑا سا ڈیفینس کرے گی. ویریشنز ہو رہی ہیں اس میں، جو ہے وہ شکلیں بدل کے وائرس آ رہا ہے. مختلف ملکوں میں وہ چینج ہو جاتا ہے اور اس کے بعد پھر وہ دوبارہ دوسری ویریشن کے ساتھ ایک نئی ویو جو ہے وائرس کی آتی ہے. تو اس میں کوشچن ہے کہ کیا یہ ویکسین ویلڈ ہے. تو اس وجہ سے کافی یہاں پر انگلینڈ میں شور ہے، لوگوں نے کہا ہے کہ یہ ویکسین ویلڈ نہیں ہے دوسری ویریشن میں، تو پھر کیوں لگوائی جائے، کیونکہ تو ویریشن تو بار بار ہوتی رہتی ہے. تو پھر یہ ویکسینیشن اگر نہیں کام کرے تو اس کا جواب تو یہی ہے کہ اگر اس جو نئی ویریئنٹ جو وہ اگر حملہ آور بھی ہوتا ہے اور کچھ سمٹمز ظاہر کرتا بھی ہے تو اس کی علامات اور بیماری اتنی شدید نہیں ہوگی، کیونکہ ڈیفینس میکینزم آلریڈی جو ہے وہ تیار ہے. تو اس کو تھوڑا سا سوئچ کرنے میں دیر نہیں لگی. جیسے بارڈر پہ فوج تیار پہنچ گئی ہے، اب فائر ہوگا تو لڑائی ہوگی، وہ کتنی شدت ہوگی تھوڑی بہت تو ہوگی، اگر کچھ نہیں ہو تو ہوائی فائر تو ہوگی. تو کہنے کا مقصد ہے اس امیونٹی اگر 100% نہیں ہوگی تو بھی وہ فائدے میں ہی رہے گی، کیونکہ ایک تیاری ہے اس کی. اور ایک اور کہا گیا ہے کہ یہ پتہ نہیں ہے کہ کتنی لانگ لاسٹنگ ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس جو فلو جو ہے ان علاقوں میں بہت کامن ہے، اور فلو کی وجہ سے جو 80 سال سے اوپر یا 70 سال سے اوپر جو لوگ ہیں وہ کافی اس وائرس سے پہلے بھی مرتے تھے. تو یا امیون سپریشن والے، ڈائبٹکس والے، کہ ان کو ہر سال جو ہے وہ سپٹمبر اکتوبر میں اس فلو وائرس کے آنے سے پہلے کے دوران ہر سال جو ہے وہ جو فلو ویکسینیشن لگتی ہے، تو وہ 1 ایئر کے لیے ویلڈ ہے، لیکن اگلے سال وہ کام نہیں کرتی ہے. اور لیکن اس فلو ویکسینیشن کے اثرات، اس کے لیے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جن کو بھی ویکسینیشن لگتی ہے تو ان کو وہ فلو تو پھر بھی ہوتا ہے، لیکن ویسا شدید نہیں ہوتا کہ بالکل وہ ہاسپٹلائز ہو جائیں، اور وہ اس کا بالکل چھوٹا سا معمولی چند دن کا ایک لگتا ہے کہ ہاں بھائی فلو ہوا ہے، لیکن وہ شدید بیماری نہیں ہوتی. تو یہ ہے کہ ویکسینیشن کی وجہ سے وہ جو شدت ہے اس کی ختم ہو جاتی ہے. تو میرے خیال میں تو یہ کووڈ نیا وائرس ہے، یہ بھی فلو ٹائپ وائرس ہے، تو اسی کا انداز ہے. اور اس کی یہ جو ویکسینیشن ہے اس وائرس پہ وقت بتائے گا کہ کتنی ویلڈ ہے یا نہیں ہے. البتہ یہ کہا گیا ہے کہ یہ اس کی 6 months تک، تو جو رپورٹ ابھی تک جو پبلش ہوئی ہے کہ بھئی اس کے جو امیونٹی جو ہیلپ فل ہے وہ 6 months تک تو ہے، کیونکہ جن کو یہ تجرباتی طور پر شروع میں لگائی گئی اور ان کو وہ باقاعدہ چیک کرتے رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں. تو اس کی رپورٹ اور ریسرچ جو ہے بتا رہی ہے کہ اب تک کی ریسرچ کے مطابق، کیونکہ یہ ویکسینیشن تو ابھی نئی چیز ہوئی ہے، تو ان کو تجربات کرتے ہوئے 6 مہینے ہو گئے ہیں، اور جن پر تجربات کیے گئے ہیں ان پہ امیونٹی 6 مہینے تک تو دیکھی گئی ہے. وقت کے ساتھ ساتھ بتائے گا کہ وہ سال بھر رہتی ہے، 9 مہینے رہتی ہے، کیا ہوتا ہے. جی
ویری گڈ، بالکل صحیح. تو اب ہم چلتے ہیں ڈاکٹر سلام کے جو سوال پر کہ بہت ڈاکٹر اسرار صاحب نے جو میں سمجھ سکا وہ یہی ہے کہ ڈاکٹر اسرار صاحب وہی بات کہنا چاہتے ہیں کہ لا محالہ ہمیں ویکسینیشن کروانی چاہیے، باوجود اس کے کہ بھلے اسے اگر کوئی مضر اثرات ہیں بھی، تو وہ کسی بھی دوائی کے ہو سکتے ہیں، وہ کسی کھانے کے بھی ہو سکتے ہیں جس طریقے سے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ اگر ہمیں کوئی تکلیف ہے اور ہم اس تکلیف کا کوئی علاج آیا ہے تو ہم اس خوف سے ہیں کہ اس کا کوئی ریئیکشن نہیں ہو جائے. تو ڈاکٹر اسرار صاحب کا یہی پیغام ہے کہ کسی بھی صورت میں ہمیں وہ احتیاطی تدابیر بھی، احتیاط علاج سے بہتر ہے، کیئر از بیٹر دین کیور. تو احتیاط تو کرنا ہی کرنا ہے، اور ویکسین کا احتیاط ہی ہے، یعنی احتیاطی طور پہ ہم ایک چیز لگواتے ہیں تاکہ آئندہ آنے والی بیماری کے لیے ہم جو ہے وہ تیار ہیں اور اس کو مقابلہ کر سکیں. اور ڈاکٹر صاحب کا یہی کہنا، میں سمجھ ہمارے دوست سمجھے ہوں گے، وہ یہی ہے کہ کسی بھی صورت میں ویکسین تو اور لگوانی ہی چاہیے. تو یہ بہت اچھی بات ہے، ہمارے دوست سمجھ گئے. اور اب میں ڈاکٹر اسرار صاحب سے گزارش کروں گا کہ ہمیں فریکچر کے متعلق. جی ہاں، تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کیونکہ ہم ہیلتھ ورکر ہیں تو ہمیں ویکسینیشن جو پروگرام کے مطابق میں نے کل لگوائی اور آج آپ کے ساتھ پروگرام کر رہا ہوں. اللہ کے فضل سے کوئی ایسی کوئی ریئیکشن نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. تو اسی لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جی لگوانے میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اب آتے ہیں ڈاکٹر سلام کے جو انہوں نے کوشچن کیا ہے کہ فریکچر کیا چیز ہے. تو فریکچر کا مطلب ہے کہ ہڈی کا ٹوٹنا. اب یہ جو ہڈی کیوں ٹوٹتی ہے، ظاہر ہے انسان چلتے پھرتے گرتا بھی ہے یا کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے یا کوئی چیز لگتی ہے تو باڈی جو ہے انسان کی اللہ تعالیٰ نے مضبوط بھی بنائی ہے، اس کے باوجود کمزور بھی ہے اس میں. تو کچھ انداز میں جب باڈی گرتی ہے تو اس کو بیلنس کرتے کرتے جو ہے جب انسان کو یا کوئی چوٹ لگتی ہے، ڈائریکٹ چوٹ لگتی ہے، یا گرنے سے انسان جو اس طرح سے گرتا ہے کہ ہڈی پہ زیادہ وزن پڑ جاتا ہے تو وہ ہڈی ٹوٹ جاتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں فریکچر. تو یہ ایکسیڈنٹ میں بھی ہو سکتا ہے، ڈائریکٹ چوٹ بھی جو اسالٹ ہوتی ہے جس میں حملہ کوئی کرتا ہے اس میں بھی ہو سکتی ہے، کھیلتے کودتے ہم گرتے ہیں اس میں بھی ہو سکتی ہے، یا کوئی چیز آ کے کوئی اچھل کے گری ہمارے اوپر تو اس میں بھی فریکچر وہ ہڈی ٹوٹ سکتی ہے. تو ہڈی اگر ٹوٹ جائے تو اس میں کافی درد ہوتی ہے کیونکہ یہ اس میں نرو سپلائی بہت ہوتی ہے تو کافی پین فل ہوتی ہے، درد والی چیز ہوتی ہے. ایک تو اس کی علامات یہ ہے کہ درد ہوتا ہے اس میں سخت، جب چوٹ لگتی ہے تو اس میں لگتا ہے کہ بس ایسے ہی کبھی کبھی تو ہلکی سی چوٹ لگتی ہے لیکن تھوڑا سا درد ہوتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ایسے ہی موچ آ گئی ہے یا تھوڑا سا یہ جو کھال وال گوشت وغیرہ میں جو ہے وہ سافٹ ٹیشوز میں جو ہے وہ بروز ہوا ہے. تو کیونکہ عام طور پر زیادہ تر کامن تو ایسے ہی ہوتا ہے تو وہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ بھئی کچھ نہیں ہوا ہے. تو ہیئر لائن فریکچر جو بالکل باریک ہڈی پہ جو فریکچر ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، وہ تو اس طرح سے مس بھی ہو جاتے ہیں. اسپیشلی جو اپر لم میں ہوتے ہیں نا، جو ہم عام میں، کیونکہ اس میں ہم درد ہوگا تو ہم عام یوز نہیں کریں گے تو لیکن چلتے پھرتے رہتے ہیں. اگر ٹانگ وانگ میں پیر میں کسی اور جگہ لگتی ہے تو لنگڑا لنگڑو پہ چل جاتے ہیں. اگر وہ اسٹیبل فریکچر ہے تو درد کی وجہ سے کم چلیں گے، تھوڑی سی سوجن ہوگی. تو ہڈی جب ٹوٹتی ہے تو اس کی علامات ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے وہ ہڈی کتنی بری طرح سے ٹوٹی ہے. اگر معمولی ٹوٹی ہے تو وہ آدمی کو شک ہوگا کہ کوئی نہیں ٹوٹی ہوئی میں بھی نہیں لگے گی، محسوس ہوگا. اور جب اگر ہڈی بری طرح سے اگر ٹوٹی ہے تو درد زیادہ ہوتا ہے، وہ موچ کا درد سے زیادہ ہوتا ہے. تو ایک علامت یہ ہوتی ہے چوٹ لگنے کے بعد جو ہے وہ درد ہوتا ہے. دوسری علامت اس کی یہ کہ ٹیشو سوج جاتے ہیں، سوجن ہوتی ہیں، سویلنگ ہوتی ہے، سوجن ہوگی اس جگہ پر. تیسری یہ بات ہے کہ اس کو جو جوڑ آس پاس جو جوڑ ہوگا اس کو جب ہم چلائیں گے تو اس میں درد بڑھے گا تو چلا نہیں پائیں گے، وزن نہیں دے پائیں گے، یہ اس کی علامت ہوگی.
پھر یہ ہے کہ اگر شدید چوٹ لگی ہے اور اگر وہ ہڈی بالکل ٹوٹ کے ظاہر ہو گئی ہے اور کھال کو پھاڑ کر جو ہڈی باہر آ گئی ہے تو بالکل اس کو ہم ہماری ٹرم میں اوپن فریکچر جو بولتے ہیں کہ بھائی ظاہر ہوئی کھل گیا ہے وہ اسکن وکسن جو پھاڑ کر جو باہر آ گیا ہے تو یہ تو ہر کسی کو نظر آتا ہے کیونکہ وہ بلیڈ بھی کرتا ہے. اور اگر کھال وال نہیں پھٹی ہے اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ کھال پھٹے بغیر بھی ہڈی اتنی بری طرح سے ٹوٹی ہے کہ جو شکل ہے سیدھا پن جو ہے ہڈی کا وہ ختم ہو جاتا ہے, وہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے, بینڈ آ جاتا ہے. تو وہ تو بینڈ آ جائے یا جو اسکن کو کھال کو جو ہے پھاڑ کے ہڈی باہر آ جائے, یہاں پہ تو پتہ پڑ جاتا ہے کہ بھئی ہڈی ٹوٹی ہے, زخم بھی ہوا ہے, سب کچھ ہے. تو اگر بینڈ آ جائے تب بھی جو ہے اس سے پتہ پڑتا ہے کہ بھئی ہڈی ٹوٹی ہے. لیکن اگر کوئی خم وغیرہ نہیں ہے تو شدید پین ہے تب بھی آدمی کو اندازہ ہو جاتا ہے یہ تو ہڈی ٹوٹی ہے. اور جس کو ایکسپیرینس ہوتا ہے آس پاس رشتہ دار دوست ہے وہ بولتے ہیں بھائی تیری تو ہڈی ٹوٹ گئی ہے کیونکہ لگتا ہے تیری ہڈی ٹوٹی ہے. تو اس طرح سے بھی ایک دوسرے سے بھی معلوم ہو جاتی ہے. ہاں لیکن وہ درد بڑا شدید ہوتا ہے جو انسان کو ہاسپٹل کی طرف لے جاتا ہے شک میں کہ یار یہ ہڈی تو نہیں ٹوٹی ہے یا درد کیوں نہیں ختم ہوتا ہے. تو اس طرح سے بھی وہ جی تو فریکچر جو ہے وہ سمپل بھی ہو سکتا ہے ایک معمولی فورس کی وجہ سے جو اس کو آدمی برداشت کر جائے تو, اور فریکچر بہت بری طرح سے بھی ہو سکتا ہے جس میں ہڈیاں جو ہے وہ بری طرح سے ٹوٹی ہوں. اب جیسے کسی جگہ پر ہمارے بازو میں ایک ہڈی ہے اور جیسے ہمارے نیچے بازو کے نیچے یہ جو ہے آرم, یہ فور آرم ہے جس کو ہم بولتے ہیں, جو کلائی سے لے کر جو ہے کوہنی تک کی ہڈیاں ہیں, ادھر 2 ہڈیاں ہیں, پھر ہاتھ کی ہڈیاں ہیں. تو چھوٹے موٹے فریکچر بھی ہو سکتے ہیں, بری طرح سے فریکچر بھی ہو سکتے ہیں. ان میں ایک اور چیز جو ہوتی ہے کہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے میسج جو ہے کہ اگر کوئی کھال اگر پھٹ گئی ہے, اسکن پھٹ گئی, بلیڈ باہر ہوتا ہے تو یہ خطرناک جو بری طرح ہڈیاں ٹوٹی ہیں اس میں اگر وہ بلڈ اگر باہر آ جاتا ہے تو وہ اتنی وہ بڑی بات نہیں ہے کیونکہ وہ اندر جمع نہیں ہوتا, وہ ڈینجرس نہیں ہوتا ہے اور اس کو ہاسپٹل میں آدمی جائے گا جلدی اس کو کور کر لیں گے, کوئی اس کو تیار کر لیں گے جو مینجمنٹ ہوگی. لیکن جو ہڈیاں جو ٹوٹ جائیں بری طرح سے اندر اور جو اسپیشلی جو کرش ہو نا, جو جیسے کوئی کسی کا پاؤں آ گیا کھیلتے کھیلتے فٹ بال کی کوئی پاؤں پر یہاں پہ چڑھ گیا یا ٹانگ پر چڑھ گیا یا ٹانگ پہ زور سے لگی یا کوئی گاڑی کی ایکسیڈنٹ میں گاڑی آ کے بمپر لگا تو اگر کھال نہیں پھٹی تو اندر وہ بلیڈ کرتا ہے. تو بلیڈ کرنے کے بعد وہ جو ٹیشوز ہیں جو اندر گوشت وغیرہ وہ سوجن اتنی ہوتی ہے تو جب سوجن بڑھ جائے تو ہماری جو ڈسٹل جو نیچے جانے والی جو خون کی نالیاں ہیں ان پر پریشر پڑتا ہے, وہ تنگ ہو جاتی ہیں. اس کے تنگ ہونے سے جو ہے وہ جو نیچے جیسے اگر ٹانگ پہ لگے تو پاؤں میں جو ہے وہاں پہ اس کی سرکولیشن ختم ہونے لگتی ہے. اور اس کی سرکولیشن تو بہت دور تک, اگر بڑی سرکولیشن اگر کمپریشن ہو تو نیچے جا کے ختم ہوگی. لیکن یہاں پر پرابلم یہ ہوتا ہے کہ اتنی بڑی سرکولیشن کم ہونے سے پہلے مائکرو سرکولیشن جو ہوتی ہے, جو مائکروسکوپی باریک باریک جو ہوتی ہیں جو کہ عام آنکھ نہیں دیکھ سکتی, وہ آرٹیریولز اور وہ جو ہے گوشت کی مسلز کی جو ہیں جو گوشت ہمارے پٹھے ہوتے ہیں ان میں جو گوشت لگا ہوا تھا اس کی مائکرو سرکولیشن کو پریشر دینے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ سوجن اس کو کمپریس کر دیتی ہے. تو اگر ٹیشوز کو اگر ایک کہتے ہیں کہ اگر 6 گھنٹے تک اگر اس کو اگر بلڈ سپلائی نہ ملے تو ٹیشوز مرنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ نیکروس ہو جاتا ہے, ہم بولتے ہیں کہ یعنی کہ مسلس جو ہے مسل مر جاتا ہے. تو اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ 6 گھنٹے تو بہت جلدی گزر جاتے ہیں چوٹ لگنے کے بعد. اکثر آپ دیکھیں گے لوگ بولتے اسی میں کہ یار ہوا ہے نہیں ہوا ہے, یہ سوجن تو بہت ہو گئی ہے درد, لیکن درد اس میں بہت زیادہ شدید ہوتا ہے. وہ اتنا شدید ہوتا ہے کہ اس کو اگر ٹیبلٹ بھی دی جائیں, انگلش ایون انجیکشن بھی دی جاتی ہیں, مورفین کی انجیکشن بھی دی جاتی ہیں, تو بھی وہ اس کا درد ختم نہیں ہوتا, وہ تڑپتا ہے آدمی. تو اگر ایسی علامت ہے تو اس کو سمجھ جائیں کہ اندر ٹیشوز جو ہے مر رہے ہیں اور نیکروسس ہو رہی ہے, سوجن نے بڑا کام کر دیا ہے, یہ ایمرجنسی ہے. فریکچر کی یا ہڈی ٹوٹنے کی جو سب سے بڑی ایمرجنسی ہے جو میں آج میسج میں کہنا چاہتا ہوں کہ عام طور پہ چھوٹی موٹی ہڈی تو ٹھیک ہے ٹوٹ گئی, ادھر کوئی کٹ گیا باہر آ گئی ہڈی, وہ مینج ہو جاتی ہے.
لیکن اگر بند ہو اور سوجن بہت ہو اور پین بہت ہو اور پین کلر ہو رہا ہے، پین بہت ہو رہی تو اس کو فوراً ہاسپٹل میں جانا چاہیے، کیونکہ ونڈو جو ہوتی ہے، جو کھڑکی جو کام کرنے کی جو ہوتی ہے، وہ ہوتی ہے ود ان 6 آورس اس کو ڈائگنوز کر کے فوراً اس کو ریلیز کریں. اس کو ہم بولتے ہیں کمپارٹمنٹ. یہاں پر کمپارٹمنٹ ہے اس طرح سے کہ ہڈی اور کھال کے اندر جو ایک فیشیا ہوتی ہے، لیئر ہوتی ہے جھلی، ان کے درمیان جو ہے یہ ٹائٹ جھلی ہوتی ہے، لہذا گیپ نہیں ہوتا ہے، تو اس میں سوجن اور جو بلڈ ہوتا ہے وہ اتنا ٹائٹ ہوتا ہے، تو یہ سوجنے کے بعد جو ہے نا اب یہ نہیں پھیلتی. اسکن تو بہت الاسٹک ہے لیکن فیشیا جو ہے وہ اس کی جو جھلی ہے وہ نہیں پھیلتی، اور جو اندر جو بلڈ ویسلس ہیں وہ کمپریس ہوتی ہیں. اس کی ٹریٹمنٹ یہ تھا، اور فوراً ہاسپٹل میں فیشیا کو کھال کے نیچے جو کٹس لگا دیے جاتے ہیں لانگیٹیوڈنل، تو گولڈن ٹائم جو اس کا کہتے ہیں کہ ود ان 6 آورس، لیس دین 6 آورس میں اگر وہ ڈائگنوز ہو جائے اور ایون سسپیکٹ بھی ہو تو اس کو فیشیوٹومی کہتے ہیں، یعنی کہ جھلی کو کھال کے نیچے جو سخت جھلی ہے اس کو لمبے لمبے کٹس دیتے ہیں، اس کو بولتے ہیں کمپارٹمنٹ ڈیکمپریس کرنا، یا یہ کہ پریشر ریلیز کرنا. تو اس سے فوراً پریشر ریلیز ہوگا اور جو مسل جو ڈیتھ جو ہوگی اس کا ریٹ کم ہوتا ہے، کیونکہ پھر بھی کچھ نہ کچھ تو اگر ود ان 6 آورس میں ہو جائے تو چانس کم ہوتا ہے، کیونکہ پہلے پین ہوتی ہے سرکولیٹ. جب بھی کسی کی اگر یہاں پہ ہم انگلی میں اگر ہم دھاگا زور سے باندھ کے رکھ لیں، تھوڑی دیر کے بعد یہاں پہ درد ہونا شروع ہوگا. تو پہلے جب بلڈ سرکولیشن کم ہوتی ہے تو ٹیشوز میں درد ہوتا ہے، تو یہ ایک چیز ہوتی ہے. تو درد ایک علامت ہے تو سرکولیشن کم ہونے کی وجہ سے. تو پہلی تو چیز ہے کہ وہ امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ کے، کیونکہ پھر پرابلم کیا ہے، اگر اس میں دیر ہو جاتی ہے تو مسل مر جاتا ہے، تو وہ مسلس جو ہے نا وہ لائف تھریٹننگ ہوتے ہیں اگر ڈیتھ ہو جائے نا. کس طرح سے لائف تھریٹننگ ہے کہ مسل جب مرتا ہے تو مسل یا گوشت جس کو ہم بولیں گوشت یا مسل، وہ جو مرتا ہے تو اس کے اندر جو مایوگلوبین ہوتا ہے، جو اس کا مسل کا جو ایک پروٹین ہوتا ہے جو مایوگلوبین، وہ باریک وہ سرکولیشن میں ریلیز ہوتا ہے. وہ جب سرکولیشن میں ریلیز ہوتا ہے تو وہ فلٹر ہوتا ہے، خون جو خون میں شامل ہونے کا فلٹر ہوتا ہے کڈنیز میں. تو پھر یہ پرابلم ہوتی ہے کہ کڈنیز کی چھنی جو ہے وہ اتنے موٹے موٹے ذرات جو ہے وہ چھان نہیں سکتی، تو وہ اس میں چھنی بلاک ہو جاتی ہے گردوں کی. تو چھنی اگر گردوں کی بلاک ہو جائے تو آدمی کو رینل فیلور میں چلا جاتا ہے، کڈنی فیل ہو جاتی ہے چھاننے کے لیے. پھر یہ الگ کمپلیکیشن ہوتا ہے، یہ تو ایمرجنسی والے پرابلمس ہوتے ہیں. خیر اگر وہ نہیں بھی ہوتا ہے، اگر اس سے بچ بھی جاتا ہے، اگر یہ نہیں ہوتا، بہت سارے لوگ اس سے بچ جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہماری باڈی ایسی بنائی ہے کہ اگر ایک کڈنی ختم ہو جائے یا ڈونیٹ کر دیں تب یہ ایک کڈنی پہ بھی چلتے ہیں. تو 50% اگر گردوں کی چھنیاں بلاک بھی جائیں تب بھی آدمی چل جاتا ہے، تو وہ تھوڑی بڑی ہو جاتی ہیں، اس طرح سے کام چل جاتا ہے. لیکن اس سے بھی بچ جائیں. لیکن مسلس کا کیا اثر ہوتا ہے، مسلس جب مر جاتے ہیں تو جو ہیلنگ ہوتی ہے مسلس کی وہ ہوتی ہے اسکار ٹیشو سے، یعنی کہ جیسے اگر آپ سمجھیں گے یہ کھال کٹ گئی اور پھر ہم اس کو ٹانکے لگاتے ہیں تو آپ کو نشان نظر آتا ہے نا، جو وہ سخت ہوتا ہے، نارمل اسکن جیسا نہیں ہوتا ہے، تو اس کو بولتے ہیں اسکار ٹیشو. وہ مسل جو ہیل کرے گا وہ بھی ایسے ہی اسکار ٹیشو سے ہیل کرے گا، وہ سخت ہوتا ہے، وہ مسل کی طرح الاسٹک نہیں ہوتا ہے. تو مسل ہم جب موو کرتے ہیں تو مسل چھوٹا بڑا ہوتا ہے، الاسٹک ہوتا ہے، الاسٹک کی طرح ہم کام کرتے ہیں. لیکن وہ پھر وہ الاسٹک نہیں ہوگا تو وہ ٹائٹ ہو جائے گا، کانٹریکٹ کرے گا. تو کیا کہ یہ جیسے اگر یہاں پر اگر یہ فریکچر ہوا ہے اور کمپارٹمنٹ سنڈروم ہوا ہے تو یہاں کے مسل جو ہاتھ کے ہیں وہ سکڑ جائیں گے، تو آدمی کے ہاتھ انگلیاں سکڑ جائیں گی، کمپارٹمنٹ یہ کمپلیکیشن ہو جائیں گے اور ہاتھ کا فنکشن خراب ہو جائے گا. تو جو ایمرجنسی والی جو خطرناک جو چیز ہے جو عوام تک ہونی چاہیے کہ فریکچر تو ہوتے رہتے ہیں، اور کمپارٹمنٹ سنڈروم جس کو ہم یہ بولتے ہیں، یا جو پریشر کمپارٹمنٹ ہوتا ہے، تو یہ کامن نہیں ہے، یہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے. لیکن یہ آرام سے اس کو نظر انداز ہو جاتا ہے یا دیر ہو جاتی ہے اس میں آرام سے ڈائگنوس ہونے میں، جس کی وجہ سے جو نقصان جو ہے وہ جان لیوا بھی ہو سکتا ہے، یا معذوری کے انداز میں بھی وہ جو ہے ساری عمر انسان کو معذور کر سکتا ہے. ایک چھوٹا سا جو معمولی سا ایک جو پروسیجر ہے اس کو اگر فوراً ٹائم پہ کر دیا جائے تو اس سے انسان بچا جا سکتا ہے. باقی جو ہڈیاں ٹوٹتی ہیں تو اس کا جڑنا تو کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بڑا میکینزم دیا ہوا ہے اور باڈی میں بڑا سسٹم ہے
कोई भी हड्डी टूटती है वो अपने नेचुरल वे पे जुड़ती तो वो खुद है, वो डॉक्टर कोई जोड़ता नहीं है, ना ही कोई ऑर्थोपेडिक सर्जन जोड़ता है, ये जुड़ती वो खुद है। हाँ, डॉक्टर का काम उसका ये है कि उस हड्डी को सही जगह पर एग्जैक्ट वैसे ही बनाए ताकि वो जुड़े। कि अगर वो सही जगह पर नहीं बैठेगी तो अगर वो हड्डी वापस, अगर ये गैप ज्यादा है तो हो सकता है वो हील ही नहीं होगी, फिर वो मूव होता रहेगा और वहां पर जो एक और जोड़ बन जाएगा। तो वो हड्डी अगर नहीं अगर जुड़े और उसमें फिर वो जोड़ जो बन जाए तो वो दर्द करेगी और काम में भी प्रॉब्लम करेगी। तो एक तो वो हड्डी जो है वो हड्डी से मिली हुई हो या करीब हो, और दूसरा डॉक्टर का काम होता है कि अगर उसको जो हम मूवमेंट जो है फ्रैक्चर जो हड्डी जहाँ टूटी है उधर मूवमेंट ना हो, क्योंकि अगर मूवमेंट होगी तो वो हील नहीं करती है, फिर उधर जॉइंट जोड़ बनना शुरू हो जाता है। तो जैसे अगर कोहनी और यहाँ के दरमियान ये दो हड्डियां टूट जाएं तो अगर यहाँ पर मूवमेंट होंगी तो या तो ये हील नहीं करेगी या हील कभी कभी वो ऐसे ऐसे ही जो है नॉन यूनियन में जाती है, क्योंकि उसमें एक नया जोड़ बन जाता है जो हील नहीं होता है और वो बड़ा प्रॉब्लम करता है, तकलीफ देता है, सारी उम्र तकलीफ देता है, उसमें दर्द होता है। तो इसलिए डॉक्टर का काम सिर्फ ये है कि आप उसकी मूवमेंट को खत्म करें और सही जगह पे बिठाएं। आप सही जगह बिठाने पे क्या होता है कि उस हिस्से का काम सही होगा। अगर वो जुड़ तो ऐसे भी जाएगी, एंगल में भी जुड़ जाएगी, लेकिन उस पूरे हिस्से का फिर जो, क्योंकि हर हड्डी के आगे और पीछे एक जोड़ होता है, तो एक पिछला वाला जोड़ भी खराब होगा उसका और अगला वाला जोड़ भी खराब होगा उसका, 5-7 साल के बाद उसके असरात पड़ेंगे और वो जोड़ सही नहीं होंगे और उसमें आर्थराइटिस हो जाती है। लिहाजा डॉक्टर का या ऑर्थोपेडिक का काम ये होता है कि उस हड्डी को सही जगह पे बिठाया जाए। अब उसका किस तरह एक्सरे करके पता पड़ेगा कि कितनी बुरी तरह से वो मुड़ी हुई है, क्या उसको खाली मैनिपुलेट करें, यानी कि उसको दबा कर खींच कर, जिसको बोलते हैं हड्डी को खींच कर जो है उसको बिठाना, उसको अगर सही जगह पे बिठा देता है और वो सही हो जाती है और उसको प्लास्टर से भी हम सपोर्ट कर देते हैं। एक तो ये होता है जो सादा सा फ्रैक्चर होता है, और एक ऐसा फ्रैक्चर होता है जो उसको खींच खांच के बिठा नहीं सकते। और जैसे वो जो जोड़ को जो अगर इन्वॉल्व करता है, जैसे रिस्ट ज्वाइंट के करीब हो या शोल्डर के करीब हो या हिप ज्वाइंट के करीब हो, उनको खींच खांच के नहीं किया जा सकता, उनको तो फिक्स ही किया जा सकता है। तो फिक्स करने के लिए फिर उसके प्रोसीजर्स हैं। अब जैसे अगर ये हड्डी अगर कूल्हे की हड्डी के पास जो टूटती है, अक्सर बोलते हैं लट्टू टूट गया, पाकिस्तान में बताते हैं, तो ये लट्टू जो है वो खुद तो कभी भी नहीं हील होता है, उसका तो फिर सर्जरी होगी और उसको लट्टू को निकाल के दूसरा नया मेटलिक जो है स्टील का या जो मेटल का बना हुआ होता है वो लट्टू लगाया जाता है। या शोल्डर की हड्डी अगर टूट जाए तो उसको प्लेट और स्क्रूज लगाकर उसको सही जगह बिठाएं, क्योंकि वरना तो वो जोड़ सारी उम्र के लिए जो वो बहुत बुरी तरह से उसका अफेक्ट होगा और इंसान माजूरी में चला जाएगा। तो मेरे ख्याल में तो एक मुख्तसरन मैंने एक बताया कि सर्जन का रोल तो ये है कि हड्डी को सही जगह पे बिठाया जाए ताकि जोड़ों पे असरात और बॉडी के असरात और आउटकम जो बोले जे इसके रिजल्ट जो अच्छी आए। जो हड्डी जुड़ती तो खुद है, वो 3 महीने में जुड़ जाएगी, 6 हफ्ते से 3 महीने में जुड़ जाती, कि कोई हड्डी 6 महीने में, कोई 5 जो टांग की हड्डियां नीचे जो है वो 5 महीने तक भी ले लेती हैं, 5 महीने में जुड़ती हैं, कोई 6 महीने में जुड़ती हैं, कोई 4 हफ्ते में ठीक हो जाती हैं। तो जैसे अंगुलियों की हड्डी है 4 हफ्ते में, 4 से हफ्ते में इतनी हो जाती है कि आदमी बिल्कुल मूव करता है। तो ये मुख्तलिफ टाइम पे हील होती हैं और जो जुड़ती तो हड्डी जो है वो बिल्कुल नेचुरल वे में, उसमें कोई मसला ना। जुड़ने की वजूहत ये हैं कि उसमें गैप हो, तो उसमें अगर मसल बीच में आ गया है, कुछ और मसले हो गए तो उस वजह से वो फिर हील नहीं होती है। क्योंकि अगर हड्डी हड्डी से नहीं मिल जुड़ी हुई है, गैप ज्यादा है और बीच में कुछ और रोक रही है उसको हड्डी को मिलने में चीज, तो उसके लिए फिर ऑपरेशन करके उसको निकाल मिलाकर और जोड़ना पड़, ये सर्जन का काम होता है। तो ये चीज जो है बहुत आसानी से ऑर्थोपेडिक सर्जन को पहले एक्सरे में पता पड़ जाता है कि ये जोड़ या ये किस तरह से इसका मैनेजमेंट होगा। ये खाली मैनिपुलेट करके प्लास्टर से ज्यादातर तो ऐसे ही हो जाते हैं, और अगर जैसे जोड़ के करीब हैं तो उनको सीरियस लिया जाता है, क्योंकि अगर वो कार्टिलेज जो जोड़ के करीब है तो उसमें आर्थराइटिस का चांस होता है। वो आर्ट वर्क होता है, इसको एक एक चीज को जरे जरे को मिलाने की कोशिश की जाती है। जैसे गिलास टूट जाए उसको जोड़ लगा के गिलास को दोबारा वापस बनाना,
ये इम्पोर्टेंट काम होता है जोड़ों के करीब, वरना आर्थराइटिस हो जाती है, वो जोड़ तो हमेशा खराब हो जाता है हमेशा के लिए। इवन सर्जरी के बाद भी फंक्शनल तो होता है, लेकिन वो फिर भी आर्थराइटिस होती है और प्रॉब्लम तो करता ही है, लेकिन कम करता है। लेकिन अगर उसको वैसे ही छोड़ दिया गया नेचुरल वे से हील, तो या तो वो हील नहीं करेगा, या हील होगा तो इतना बुरा हील करेगा कि पहले दिन से उसी वक्त से तकलीफ शुरू होगी, कभी खत्म नहीं होगी। और जो मैसेज ये है कि ये सारी डॉक्टर से फौरन हड्डी अगर शक भी हो तो एक्सरे करा लेना में कोई हर्ज नहीं है। ये कम से कम जो है, अगर चोट लगी है और आदमी समझ रहा है कि ये सूजन नहीं है इतनी, फिर भी अगर शक है कि हड्डी को दबाने से पता पड़ जाएगा कि हड्डी दबाई और उसमें दर्द हो रहा है, तो आप समझ जाएं कि छोटा मोटा भी फ्रैक्चर हो सकता है। और इत्मीनान के लिए आदमी एक एक्सरे करवा लेगा तो पता पड़ जाए। ज्यादा ये होगा कि एक्सरे में फ्रैक्चर नहीं होगा तो ये तो बहुत अच्छी बात है, उससे इत्मीनान होगा और आदमी जल्दी से मूव करेगा, 2-4 दिन में फिर मूव करेगा। लेकिन अगर फ्रैक्चर है तो फिर उसको 3-4 हफ्ते उसको रेस्ट देना, प्लास्टर लगाना जरूरी है ताकि वो हील करे प्रॉपर, वो हड्डी अपनी जगह से। हो सकता है अभी नहीं हिली है, लेकिन हो सकता है आप जल्दी मूव करें, तकलीफ खत्म होने के बाद वो 1 हफ्ते के बाद पता पड़ा कि वो अपनी जगह से हिल गई, तो ये भी हो सकता है। तो इस चीज के लिए बेहतर यही है कि अगर किसी को भी शक हो कि अगर ये दर्द थोड़ा सा शदीद है, आम इंसान को पता पड़ जाता है ये कितना शदीद है, तो अगर वो लंगड़ा के चल पा रहा है और कुछ या हाथ मूव नहीं कर पा रहा है, या उसको शक है और हड्डी में दबाने से थोड़ा दर्द हो रहा है, तो उसको चाहिए कि एक्सरे करवा लेने में कोई हर्ज नहीं है, और छोटे से खर्चे में उसको ये पता पड़ जाएगा और किसी बड़ी मुसीबत से बच जाएंगे। जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड डॉक्टर साहब, बहुत ही अच्छे अंदाज में आपने बताया और बहुत ही अच्छे तरीके से आपने समझाया है कि जो फ्रैक्चर होते हैं वो कैसे होते हैं और उनको मैनेज कैसे किया जाता है और उनका ख्याल कैसे रखा जाता है। तो इस एक अच्छी गुफ्तगू के साथ ही मेरे जहन में एक और सवाल आया है, वो ये है कि तो सवाल मैं करूँगा डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब से कि इस वक्त जैसा कि पूरे हमारे मुल्क में स्कूल खुल गए हैं, तो स्कूल में बच्चे जा रहे हैं, तो अब इस कोरोना के हवाले से कुछ वालिदैन जो हैं उनके जहन में ये भी है कि भाई हम स्कूल में बच्चे भेज रहे हैं, तो अब हमें क्या एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए बच्चों के लिए खास तौर पे और स्कूलों में। तो इस हवाले से डॉक्टर अमीर साहब से मैं ये सवाल करूँगा कि आपकी सजेशन क्या होगी, आपका क्या मशवरा होगा वालिदैन के लिए और स्कूल की जो इंतजामिया है उनके लिए कि अब जैसा कि स्कूल खुल गए हैं और बच्चे जा रहे हैं स्कूल, तो इस हवाले से आप क्या मशवरा देंगे वालिदैन को भी और स्कूल की जो इंतजामिया है उनको कि बच्चों को कोरोना के हवाले से कैसे ट्रीट करना है? जी नहीं, ये बिल्कुल जबरदस्त सवाल है, क्योंकि तालीम जो है वो बहुत ही मुतासिर हुई है, और इसमें समझो अगर गैप आ जाता है तो उसका बड़ा नुकसान होता है, कौमों का नुकसान हो जाता है, 5-6 महीने का या 1 साल का नुकसान, वो फिर समझो कि सालों का नुकसान होता है, 10-12 साल का नुकसान होता है। तो इसमें भी ये हुआ है कि जो ऑनलाइन इवन जो प्रोग्राम इन्होंने चलाए, कुछ स्कूलों ने चलाए हैं, कुछ के पास तो मेरे ख्याल में ये फैसिलिटीज नहीं भी हैं, तो जिन्होंने चलाए भी हैं तो उसमें भी काफ़ी लड़के जो ऑनलाइन वो चलते हैं। मैंने खुद, मेरे घर का एक्सपीरियंस है कि मेरा जो बच्चा ऑनलाइन पे बैठा होता है, छोटा बच्चा जो है, बड़े बच्चों की तो वो सीरियसली बैठ के करते हैं थोड़ा बहुत, लेकिन जो छोटे बच्चे हैं वो उसको, उसमें कोई तरीका है कि वो साइट तो खोल देते हैं लेकिन उसको सीरियस नहीं पढ़ रहे होते हैं उसमें। तो वो जो ऑनलाइन क्लासेस भी हुई हैं तो वो अधूरी अधूरी हुई हैं और उनका कोई इतना बड़ा फायदा नहीं हुआ है। फिर उसमें जो टेस्ट हैं या एग्जामिनेशन हुए हैं वो भी समझे कि मैनिपुलेटेड हैं, और सबने जो है ना कॉपी वापी करके और इस तरह करके नकल करके और इस तरह करके पास किया है सबने, तो वो उसमें वो इतना अच्छा नहीं रहा वो, और इसमें काफी नुकसान हो चुका है ये। और बहरहाल जैसे इन्होंने, मेरा ख्याल तो ये था कि जिस तरह इन्होंने हमारे मुल्क के हिसाब से जैसे स्मार्ट लॉकडाउन और ये मैक्रो लॉकडाउन और माइक्रो लॉकडाउन और इस तरह की जो चीजें इंट्रोड्यूस कराई थी, तो स्कूलों को भी उस तरह अगर चलने देते तो मेरे ख्याल में कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं होता। और
اس کے باوجود کیونکہ دیکھیں بچے یہ جو اسکول نہیں جاتے ہیں نا، آپ کو اور ہمارے سب کو پتا ہے کہ یہ بچے پھر مارکیٹوں میں تو جاتے ہیں ہمارے ساتھ، مارکیٹوں میں بھی گھوم رہے ہوتے ہیں یہ سب، اور وہاں پہ بھی وہی رش ہوتی ہے کورونا، وہاں پہ تو وائرل لوڈ بھی زیادہ ہوتا ہے. تو بہتر یہ تھا کہ اسکولوں کو جو اب انہوں نے شروع کیا ہے یہاں پہ کراچی میں کچھ اسکولوں نے، جیسے میری مسز خود بھی پڑھاتی ہیں DHA کے اسکولوں میں، تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ 50% جو ہے بچے جو ہیں، کیونکہ گیپ رکھنے کے لیے کلاس روم چھوٹے ہیں تو گیپ رکھنے کے لیے 50% 3 دن آئیں گے، 50% پھر 3 دن دوسرے 3 جو دن ہوں گے اس میں آئیں گے، تو وہ ڈسٹینسنگ بھی رہ جائے گی. باقی ماسک تو جو ہے ٹیچروں کو اور ان کو سب کو لازمی ہے، وہ کر بھی رہے ہیں، اور میں خود وزٹ کر کے بھی آیا ہوں وہاں پہ جا کے اسکولوں میں، میں نے دیکھا بھی ہے، تو وہ بہت زبردست طریقے سے چل رہا ہے، اور اس کو اب روکنا نہیں چاہیے کیونکہ یہ بہت زیادہ نقصان کرے گا. اگر ہماری تعلیم اس طرح متاثر ہوئی تو ہمارے بچے گھروں میں بیٹھ کے ایک تو وہ جو اس سے دور ہو گئے ہیں، پورے سلیبس سے بھی دور ہو گئے ہیں. تو میرے خیال میں میرا آئیڈیا بھی یہی ہے کہ اسکولوں کو تو شروع سے ہی بند نہیں کرنا چاہیے تھا، جس طرح انہوں نے مارکیٹوں کو بھی اس طرح طریقے سے جو ان کا جو بھی طریقہ تھا اس میں بند نہیں ہوئی، مانا مکمل مارکیٹیں بند نہیں ہوئی، کچھ ٹائم انہوں نے مقرر کیا. تو اسکولوں میں بھی ایسے کر سکتے تھے کہ بھی اسکول کھولتے اور اس میں جیسے ابھی انہوں نے 3 دن اور 3 دن ڈیوائڈ کیے اس طرح کرتے، یا پھر کلاسز کچھ کم کر دیتے، لیکن جو جیسے ہوتا ہے نا کچھ لازمی کلاسز ہوتے ہیں، لازمی سبجیکٹ ہوتے ہیں، ان کی کلاسز کرتے، اور باقی جو آپشنل سبجیکٹ ہوتے ہیں اس کو بعد میں بھی وہ کور کر سکتے تھے. لیکن لازمی جو چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ لازمی جو سبجیکٹ ہوتے ہیں وہ بنیادی ہوتے ہیں، تو اس طرح وہ کر سکتے تھے، لیکن وہ نہیں کیا. اب اگر کھل گیا ہے اور اس کو اس طرح کر سکتے ہیں، یہ جو 50% والا طریقہ ہے یہ بھی صحیح ہے. باقی گورنمنٹ کے اسکولوں کا جو ہے وہ، کیونکہ وہاں پہ میرے خیال میں اس طرح شاید نہیں کر رہے ہیں، وہ تو پورا ہفتہ شاید کھول رہے ہیں، اور اس کو بس یہی کہوں گا کہ جتنا ہو سکے تو اس میں ڈسٹینسنگ رکھیں، ماسک لازمی کریں، کیونکہ لاپرواہی زیادہ طور پہ یہ ہوتی ہے، جو گورنمنٹ اسکول ہوتے ہیں ان پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوتا ہے، تو وہاں پہ یہ لاپرواہی کر لیتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچائیں گے. خود ٹیچر کو بھی ڈسپلن ہونا چاہیے، اور وہ جب خود ٹیچر ڈسپلن کرے گا تو یہ جیسے ہمارے شہروں کے سپوز کریں اسکول ہیں، اس میں تو پھر بھی تھوڑا بہت ڈسپلن ہو سکتا ہے. اب گاؤں کے اسکول میں تو ٹیچر، کئی اسکول ایسے گاؤں میں جس میں ایک ہی ٹیچر ہوتا ہے، اگر وہ ایک ٹیچر بھی اگر ڈسپلن ہو جائے اور تھوڑا سیریس ہو جائے تو خاص طور پہ میں گاؤں کے اسکولوں کے جو ٹیچر ہیں ان کو کہوں گا کہ وہ اسکول کھلے ہیں، اس کو اچھا موقع ملا ہے، اپنے بچوں کو، ہماری قوم کے بچے پڑھیں گے ان کو. اور گاؤں میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ کمرہ چھوٹا ہے تو باہر بھی صحن میں بٹھا کے، درخت کے نیچے بھی بٹھا کے ان کو ڈسٹینسنگ سے بٹھا کے ان کو پڑھا سکتا ہے. تو یہ اس کو ڈسپلن بنا کے اور ماسک پہنا کے ڈسٹینسنگ کر کے ٹیچر اگر سنسیئر ہو جائیں، ہمارے جیسے ہمارے پرانے زمانے میں ہم اسٹوڈنٹ ہوتے تھے تو ہمارے استاد ہمیں یاد ہے کافی سنسیئر ہوتے تھے اور اچھے طریقے سے پڑھاتے تھے. اب ہم نے سنا ہے کہ جو ٹیچر ہیں انہوں نے ریگولر جانا بھی چھوڑ دیا ہے اسکولوں میں، اور اسکولوں کی حالت خاص طور پہ گاؤں میں جو ہے بہت زیادہ بری ہے. تو میں ایز اے میسج اس کو ایسے کہوں گا سب جو ٹیچر ہیں ہمارے گاؤں میں خاص طور پہ، کیونکہ وہ اس کو اپنی امانت سمجھیں، اپنے ان کے بچے بھی پڑھتے ہیں، اور یہ سارے بچے جو ہوتے ہیں جب آپ ٹیچر ہیں تو وہ سب آپ کے بچے ہیں، تو ان کو یہ کوشش کرنی چاہیے اس طرح ڈسٹینسنگ کر کے، ماسک پہنا کے، تھوڑا ڈسپلن قائم کر کے. لیکن یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ جاری رہے، کہ بیچ میں کوئی ایسا گیپ نہ ہو، ہماری تعلیم متاثر نہ ہو. جی ماشاءاللہ، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں یہاں پر کہ آپ کی جو بالکل آپ نے بہترین جو بتائی لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ وائرس ایسا ہے کہ یہاں دنیا بند ہو گئی ہے، اسکول تو کیا دنیا بند ہو گئی ہے، انسان کے روزگار سب چیزیں اور لائف پہ چل رہی ہے. اور مزے کی بات ہے کہ
यूके में अभी भी अगर 1200-1400 यूके में अगर डेथ डेली बेसिस पे हो रही हैं, तो स्कूल में खोलना यहाँ पे तो उन्होंने बंद किए हुए हैं, तो लेकिन जाहिर है यहाँ पे भी खोलेंगे। लेकिन ये हम जी पेंडेमिक है, सारी दुनिया की बीमारी है ना, तो इसको पेंडेमिक बोलते हैं सारी दुनिया में, और हम इससे सीख रहे हैं, क्योंकि इस तरह जी की जो बीमारी है ये हम सीख रहे हैं और वक्तन वक्तन देख रहे हैं कि किस तरह से हर मुल्क जो है कुछ ना कुछ चीज जो सीखता है और एक शेयर करता है। तो जिस तरह से आपने बताया कि स्मार्ट लॉकडाउन के हिसाब से ये बिल्कुल बेहतरीन है कि कुछ यहाँ पे तो काफी ऐसे ही स्कूल उन्होंने शुरू किए हैं कि पहले किसी एक क्लास को जो है बुला रहे हैं, तो उसको 3 हिस्सों में बांट के, जो 3 क्लासों में वो बांट के वो क्लासें ले रहे हैं। फिर 2 दिन उनको अगर बुलाते हैं तो 2 दिन फिर किसी और क्लास को बुलाते हैं, या एक दिन बुलाते हैं, इस तरह से। तो बिल्कुल आप वाली बात, ये हमने सीख रहे हैं, ये चीजें हम सीख रहे हैं और होना चाहिए, क्योंकि तालीम तो बच्चों की लॉस नहीं होनी चाहिए। और अगर कोई माँ बाप पढ़े लिखे हैं तो ये खुशकिस्मत ये कि वो बच्चों को जो है थोड़ा सा टाइम दे दें, ये खुशकिस्मत। लेकिन सब किसी के माँ बाप जो है या भाई बहन बड़े भाई वो इतने पढ़े लिखे नहीं होते हैं जो बच्चों को जो है वो गाइड करें, या वो अपनी मसरूफियात में पाकिस्तान में कारोबार में या मेहनत मजदूरी में होते हैं। लेकिन शहरों की बात, आपकी बात दुरुस्त है कि वहाँ पे लोग भी पढ़े हुए ज्यादा हैं, वो अपने बच्चों को खुद भी पढ़ाते हैं और ट्यूशंस भी रखवा लेते हैं, या फिर ऑनलाइन ट्यूशंस होती हैं, एक्स्ट्रा पैसे भी वो खर्च करके वो। तो शहरी बच्चे या मालदार लोगों के बच्चे जो है वो तो यहाँ पे भी उनको फैसिलिटीज मिलती हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं उनके बच्चों को ये फैसिलिटीज नहीं होती है। लेकिन ये हम हमारी हुकूमत और हम लोगों सब लोगों का, अमीर आदमियों का और जो उस्ताद लोग हैं हमारे, जैसे आपने बताया गांव में शहरों में, और उनको चाहिए कि ये अपना फर्ज समझकर जो है वो देखे, इसका भी हिसाब होगा क़यामत के दिन। जो है दुनिया में भी हिसाब हो जाता है अगर हम बेईमानी करें तो। आप जैसे आपने बताया टीचर ही स्कूल में नहीं आते हैं, तो ये तो दुनिया है, यहाँ ही एक जैसा हिसाब हो जाता है। तो हम अगर परहेज करें इस चीजों से और वॉलंटरी हम खुद आगे आए और बच्चों को बुलाएं और उनको इन तदाबीर एहतियाती तदाबीर के साथ, अगर हुकूमत भी इसमें से गुजारिश है कि हमारे प्रोग्राम के वसातत से हम उन बासर हुकूमत के मोजिज़ीन से हम गुजारिश करते हैं कि वो इस बात का ध्यान रखें कि हम वैसे ही गुर्बत की लकीर से नीचे हो रहे हैं और फिर तालीम भी उनसे भी महरूम हो जाएंगे, तो फिर तो काम गया मुल्क का, क्योंकि हमारी पिलर्स तो मेजॉरिटी तो हमारी गरीब आवाम है। हमने तो काफी बोल लिया, हम गुजारिश करेंगे डॉक्टर सलाम दाऊद पोटो से जी जी कि वो भी अपने कुछ कमेंट्स जो हैं वो इस मामले पर दें। जी बहुत बहुत तफसील से डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब ने कोविड के हवाले से, वैक्सीनेशन के हवाले से जो हालात हाजरा हैं उन पे रोशनी डाली। उसके बाद डॉक्टर इसरा साहब ने गुजारिश की थी को फ्रैक्चर के बारे में हमें बताएं। तो पता है कि ऐसे हजारों प्रोग्राम हो सकते हैं लेकिन फ्रैक्चर का टॉपिक खत्म नहीं हो सकता। तो उन्होंने आज हमें फ्रैक्चर के बारे में हमारे सुनने वालों को, देखने वालों को, मेहरबान सुनने देखने वालों को ये बताया कि फ्रैक्चर क्या होता है, उसकी अलामत क्या होती हैं, और अगर हो जाए तो उस सूरत हाल में क्या करना चाहिए, क्या एहतियाती तदाबीर हैं। बड़े थोड़े से वक्त में लेकिन तफसील के साथ उन्होंने हमें बिलुमूम बताया। लेकिन आइंदा प्रोग्रामों में हम उम्मीद रखते हैं कि डॉक्टर साहब, क्योंकि हमारे मुस्तकिल गेस्ट होते हैं और वो हड्डियों के सर्जन हैं, तो अब उनसे हम मुख्तलिफ जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों के मुख्तलिफ फ्रैक्चर के बारे में बात करेंगे। कभी हम के फ्रैक्चर के बारे में, कभी हम टांग के फ्रैक्चर के बारे में। तो वो मेरे ख्याल में हमारे सुनने वाले भी होंगे और देखने वाले मेहमान तो उनसे मुस्तफीद होंगे कि उस किस्म की सूरत हाल पैदा हो जाती है तो क्या क्या करना चाहिए। तो हर अपने हम प्रोग्राम में किसी न किसी एक फ्रैक्चर, किसी जिस्म के हिस्से को टॉपिक बनाएंगे, उन्वान बनाएंगे और डॉक्टर साहब से मशवरा करेंगे कि ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए और क्या होता है, कि क्या क्या चीज़ें हमारे जहन में रखनी चाहिए हमें। तो ये तो बड़ी वजह के साथ डॉक्टर इसरार साहब ने और डॉक्टर अमीर साहब ने
جو ہمارا آج کا موضوع تھا اس پہ جو بھی معلومات تھی تھوڑے سے مختصر دورانیے میں وہ ہمارے اور سننے والوں سے شیئر کی. اور آئندہ بھی ہم ڈاکٹر صاحبان معزز ڈاکٹر صاحبان کو تکلیف دیتے رہیں گے تاکہ وہ ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو سے اپنی معلومات بانٹیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے پروگرام سے ہمارے اسٹوڈیو میں موجود معزز مہمانان گرامی کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر اسرار صاحب فرمائیے. ہاں میں پروگرام کے ختم ہونے سے پہلے میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے یہ پروگرام جب شروع کیا تھا تو بڑے ڈرے ہوئے تھے کہ پتہ نہیں ہم یہ کر سکیں گے بھی نہیں کر سکیں گے, کیا ہوگا, عوام کیا سوچے گی, کیا آؤٹ پٹ ہوگی. لیکن اللہ کا کرم ہے کہ دلوں کی سچائی ہے, نیت کی سچائی ہے, تو اس میں اللہ نے بھی مدد کی ہے اور ہم پروگرام چلا رہے ہیں. اور لوگوں نے ہمیں اپریشیٹ کیا ہے, لوگوں نے پسند کیا ہے, اور ہمارے پاس میسیجز اور کانٹیکٹ آتے ہیں لوگوں کے, جو کمنٹس آتے ہیں تو پازیٹیو کمنٹس آتے ہیں. اور تو یہ اللہ کا کرم ہے کہ چل رہے ہیں ہم ابھی. اور یہ آج ہمارا پروگرام تھا 25واں, اور ہم پچھلے جو 25 پروگرام 24 پروگرام پہ نظر ڈالیں تو ہمارے کافی جو لوگوں نے دوستوں نے جو ہے وہ اپنا قیمتی وقت نکالا اور وہ خوشی سے ہمارے ساتھ شریک ہوئے. اور کیونکہ لائیو پروگرام میں آنا ایک بڑی جرت کی بات ہوتی ہے, اتنا آسان کام نہیں ہوتا ہے کہ ہر کوئی آئے, لیکن جو دوستوں نے اپنا ٹائم بھی نکالا, جرت بھی کی, اور انہوں نے ہمارے ساتھ اپنی باتیں بھی شیئر کی اور جو خوشیاں بھی شیئر کی, اور کوشش کیا جو بھی اویلیبل ہم کسی کو خوشی دے سکتے تھے وہ ہم نے لوگوں میں شیئر کیا ہے. تو ہم ان تمام معزز ہمارے مہمان جو پچھلے پروگراموں میں اور آج کے پروگرام میں ہیں, آج کے پروگرام میں تو ڈاکٹر امیر تو ہمارے پاس ہمارے یہ بھی ایک طرح سے گیسٹ بھی ہیں اور ہوسٹ بھی ہیں, ان کو بھی ہم بار بار تکلیف دیں گے. ہمارے پروگرام میں جو بھی گیسٹ ہیں ہم ان کو ریسپیکٹ دیں گے اور ہم ان کو بار بار بلائیں گے, اور وہ جو ہے ہوسٹ کی طرح بھی یہ پروگرام چلائیں. ہمارے ہوسٹ اور گیسٹ میں کوئی فرق نہیں ہے. ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں کہ وہ اپنا قیمتی وقت نکالتے ہیں اور ہمیں شیئر کرتے ہیں, اور ہم ان کے بہت بے حد شکر گزار ہیں. اور اس پروگرام کے ذریعے ہم ان سے بار بار جو ہے وہ اس کا اظہار کرتے ہیں اور تھینکفل ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اسرار انصاری صاحب اور ڈاکٹر عبدالسلام دادپوٹو صاحب. ڈاکٹر صاحب علامہ اقبال صاحب جو کوئی شاعر ہے, بڑی مشکل ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ ہوتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. واہ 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 واہ, بہت خوب. جو چوندا ان تاسی اکیلا ہی ہلیا سی مانو ایندا کافی کلام ولام تھی اج جی ڈیجیٹل دنیا میں ڈاکٹر صاحب اصل میں ہینر اساں کے اساں پروگرام دی طرف اساں جی پیش قدمی ہے اختتام دی طرف طے کرے اساں جو اج کو تفریحی پروگرام جو حصو ہے ان لاسی نہ پیا کری سگوں, پر اتیا ہکڑی ضمنی گال کندو ہلا ت مو محسوس کयो ت اساں جی ان پروگرام میں اساں فیس بک کمیونٹی کوشش کیوں تھا ت जेके भी हिते पंहिंजो इहे वेबसाइट्स लाइव प्रोग्राम खे अवेलेबल कनि थियूं या के अवेलेबल आहिनि, उते असांजूं कुझु मजबूरियूं बि आहिनि. उहे इहे आहिनि त टेक्निकल मसइला अहिड़ा आहिनि जंहिंमें केॾी महिल वीडियो या ऑडियो जी क्वालिटी डिस्टर्ब थिए थी, ऐं जंहिंजे करे कॾहिं कॾहिं ईअं बि थिए थो त असां स्टूडियो में मौजूदु हिक ॿिए खे जेके महिमान आहिनि उन्हनि खे सही तरह नथा ॿुधी सघूं, या उहे असांजा महिरबानी ॾिसंदड़ ऐं ॿुधंदड़ जेके पंहिंजो वक़्तु कढी असांजे प्रोग्राम ॾिसनि था ॿुधनि था, त उन्हनि ताईं असीं जेको पैगाम बग़ैर कंहिं रुकावट जे पहुचाइणु चाहियूं था उहो नथो पुॼी सघे, ऐं अचे थी असीं उन्हनि लाइ माज़रत खां आहियूं.
जेतोणीकि असांजो 5वां प्रोग्राम आहे, पर इन में कोन्हे, इन में का बात कान्हे तस्लीम असीं अञा मुकमिल तौर ते जीअं त टेक्निकली एतिरा प्रोग्राम्स जेके होस्ट आहियूं एतिरा साउंड कोन आहियूं, जंहिं करे कुझु तकलीफ़ अचे थी, टेक्निकल इश्यूज़ थियनि था। बहरहाल हुन जे बावजूदि असांजी कोशिशि रहंदी त आईंदा बिना कंहिं रुकावट जे असांजा महिरबान ॿुधंदड़ ॾिसंदड़ असांजे प्रोग्राम खे ॾिसी ऐं ॿुधी सघनि। ऐं ॻाल्हि त असां डॉक्टर संगी साहब आहिनि, मुस्तक़िल महिमान आहिनि असांजा, उहे बि। ऐं हाणे कोशिशि इहा रहंदी त असां जीअं त पाण जनरल सर्जन हर पाकिस्तान नंबर सर्जन में थिए थो, त असां को सर्जरी जो जराही जो सर्जरी जो को टॉपिक खणंदासीं। मसलन कॾहिं पित में पथरी, या कॾहिं गुदूद वधी वञणु, या कॾहिं गुर्दे में पथरी, या कॾहिं आंडे जी कंहिं बीमारी जो को उनवान खणंदासीं। ऐं पोइ डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब जिन खां पुछंदासीं त अगरि अहिड़ियुनि का तकलीफ़ कंहिंखे थी पवे त पोइ उनजूं छा अलामतूं हूंदियूं आहिनि, ऐं उनखे मरीज़ खे छा करणु घुरिजे, उनजे आसपास जेके आहिनि उन्हनि खे छा करणु घुरिजे, ऐं उनजा कहिड़ो इलाजु थी सघे थो दवाउनि जे ज़रिए या त इहो उन्हनि खां डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब जिन खे ॾींदासीं। इन प्रोग्रामनि में इसरार साहब सां कुझु वक़्तु फ्रैक्चर जे उनवान ते सिलसिलो रहंदो असांजो, ऐं कंहिं बि जिस्म जे हिकिड़े हिसे जो फ्रैक्चर असीं खणंदासीं ऐं पोइ उनजे बारे में मालूमात वठंदासीं। पोइ असां चाहियूं त मुंहिंजो वरी डिसलोकेशन या अरे मां निकिरी वञणु जे ते बि असीं उनवान ते बि असीं उन्हनि सां प्रोग्राम कंदासीं कि वधि में वधि असांजा ॿुधंदड़ तफ़ीक़ थियनि। रही प्रोग्राम जे तफ़ी सेगमेंट, अॼु जीअं त असांजो ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ऐं मालूमात ॾियण जो सिलसिलो तवील रहियो, हाणे असां वटि वक़्त जी मजबूरी आहे त असां वरी पंहिंजे ईंदड़ प्रोग्रामनि में पंहिंजो व्यूअर्स खे, महिरबान व्यूअर्स खे बिल्कुलु पंहिंजा गीत ॿुधाईंदासीं, शाइरी ॿुधाईंदासीं। ऐं अॼु मुंहिंजो आउं सम्झां थो त असांजो सभिनी दोस्तनि जा असीं शुक्रगुज़ार आहियूं। मां डॉक्टर अमीर सोलंकी साहब जिन जा, इसरार अंसारी साहब जिन जा, बेशक सईद अहमद शाह जिन जा, जिन पंहिंजे क़ीमती वक़्तु कढियो आहे। ऐं प्रोग्राम असीं पंहिंजनि व्यूअर्स सां पुॼाए सघिया आहियूं। दुआ आहे पंहिंजे आसपास जे इहो आहे, आउं बि थो छॾियां, पोइ वरी ॿिया दोस्त बि ॾियनि त पंहिंजे रिश्तेदारनि जो, पंहिंजे आसपास रहंदड़नि जो, सभिनी जो ख़्यालु कंदा। ऐं बिलख़ुसूस कोविड जा जेके बि SOPs आहिनि, जेके बि एहतियाती तदाबीर आहिनि, जेके बि तौर तरीक़ा आहिनि, जेके बि सलीका ऐं फज़ीलतूं आहिनि, उन्हनि खे बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, आपने बहुत साहब अमीर साहब पैगाम जी। डॉक्टर अमीर साहब कुछ पैगाम देना चाहेंगे? पैगाम, आखिरी पैगाम आवाम ताईं डॉक्टर असरार जी साहब जी डॉक्टर साहब की गुजारिश है। जी जी पैगाम आउं इहो ई ॾींदुसि त ही जेको मुल्क में हींअर हले पियो, जंहिं ते पाण डिस्कस कयो आहे कोविड वारो, इन खे जेको आहे सो जेतिरो थी सघे त सीरियस वठनि। ऐं जेसि ताईं वैक्सीन, अञा बि वैक्सीन जेको आहे बुनियादी तौर सिर्फ़ु हेल्थ वर्कर्स खे भई लॻे, अञा आवाम खे वैक्सीन लॻण में अञा टाइम लॻंदो, छाकाणि उहा वैक्सीन शायदि जेको आहे सो यूनिसेफ वग़ैरह जे तरफ़ां ईंदी, ऐं उन जे अचण में टाइम लॻंदो। त आवाम खे ये जेके SOPs आहिनि, ख़ासि तौर पे जेको पाण पहिरीं बि ज़िक्र कयो, इसरार साहब बि चयो त लंडन में बि काफ़ी माण्हू जेके आहिनि से ज़ाहिर है जेको इंसान जी फितरत आहे त कंहिं बि हिकिड़ी शइ ते, हिकिड़ी जॻह ते मुक़यद नथो रही सघे, त उन जे बावजूद बि, इंसान जी नफ़्सियात जे बावजूद बि, छाकाणि त ही पेंडेमिक आहे ऐं सॼी दुनिया इन मां गुज़री रही आहे, ऐं असीं बि उते जो पार्ट आहियूं, त असांखे जेतिरो थी सघे त हिकिड़ो त सफ़ाई रखणु घुरिजे हथनि जी, ऐं ॿियो इहो त मास्क जेको आहे, मां वरी बि इहो चवंदुसि त जेको मास्क आहे उहो जॾहिं बि तव्हां वञो था, ॿाहिरि असांजूं मजबूरियूं, असांखे बि वञिणो पवे थो, त मास्क जेको आहे इंटेक्ट रखो।
ऐं पोइ जॾहिं तव्हां अलॻि वेहो था कंहिं गाॾी में या किथे अलॻि वेठा आहियो कंहिं कमरे में, पोइ भले तव्हां मास्क लाहे छॾियो, पर जेकॾहिं किथे ॿ बि माण्हू वेठा आहिनि त उहे मास्क पाइनि, त जीअं असां इन बीमारी मां जिंद छॾाए सघूं हमेशह जे लाइ। मैं अपने सुनने वाले सामीन और नाजरीन से ये गुजारिश करूंगा कि क्योंकि ये हमारे पास व्यूअर्स जो व्यूअर्स हैं वो जो हैं वो तो हैं वो, लेकिन ये क्योंकि एक मालूमाती प्रोग्राम होता है, हम कोशिश करते हैं इसमें हम आवाम को, सुनने वालों को जो है वो मालूमात भी दें और जो है खुशियाँ शेयर करें। तो हम ये इस्तदवा करते हैं या गुजारिश करते हैं कि अपने दोस्तों यारों को, रिश्तेदारों को और अपने ये जो शेयर करें प्रोग्राम, ताकि उन तक भी ये मालूमात पहुंचे, ज़्यादा से ज़्यादा जो है मालूमात पहुंचे और उनमें से जो काम की बातें हैं वो भी उनको सुनकर जो है वो उनसे इस्तेफादा करें। जी जी डॉक्टर सलाम साहब, डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, बहुत शुक्रिया। मैं इसमें थोड़ा सा एक जुमला जो है वो शामिल करना चाहूँगा कि मास्क, डॉक्टर अमीर साहब ने भी इस पे जोर दिया, इसरार साहब ने भी, वही जो पुरानी कहावत है कि एहतियात इल्म है। तो मास्क की इस वक्त हम कभी से सुनते थे कि ये धुएं की वजह से, मट्टी धूल की वजह से या एलर्जी होती है या किसी चीज़ों से हम परेशान होते हैं, मास्क पहनना चाहिए। लेकिन अब ये जो मूजी मर्ज आया, मूजी वबा आई, जिसने पूरी दुनिया को लपेट में ले लिया और लाखों इंसानों की जानें ली, कीमती जानें ले ली, तो उसके बाद मास्क का इस्तेमाल कि हम उसकी बिल्कुल तबलीग कर जगह जगह हो सके तो एक हम जो है वो जेब में रखें, जिन लोगों को रास्ते चलते नहीं पहने हुआ तो उनको दे भी दें जो इस्तात रखते हैं इसकी। और मैं समझता हूँ कि हुकूमती सतह पर भी मास्क के इस्तेमाल यकीनी बनाने के लिए कोई ऐसी कानून साजी करनी चाहिए। मेरी नॉलेज के मुताबिक, जो मेरी मालूमात है, मुझे दुरुस्त करे, तो जो स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, उनके जो नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं सदर जो बाइडेन साहब, तो उन्होंने जो पहले दिन एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास, तो मैं समझता हूँ मास्क सबके लिए जरूरी। शुक्रिया। बहुत ही अच्छे डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, आपने आखिर में बहुत ही अच्छा मैसेज दिया और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे मोअज़्ज़िज़ डॉक्टर साहिबान, डॉक्टर अब्दुल सलाम दाऊदपुर साहब, डॉक्टर अमीर मुझे इस बात का जो है वो इस बात की खुशी है कि आज हमारा प्रोग्राम बहुत ही हमेशा की तरह मालूमाती और एक अच्छी मालूमात हमारे व्यूअर्स तक पहुंची, और उम्मीद है कि हमारे जो दोस्त देखने वाले व्यूअर्स हमारे देखने वाले हैं वो इससे इस्तेफादा करेंगे और इस प्रोग्राम को आगे भी शेयर करेंगे, ताकि हमारे दूसरे भी देखने वाले दोस्त हैं उन तक जो है वो ये मालूमाती प्रोग्राम पहुंच सके और वो इस मालूमात से फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, आज हम इस प्रोग्राम का अख्ताम करेंगे और हमारा प्रोग्राम अख्ताम की तरफ जारी है, और इंशाल्लाह आइंदा संडे को प्रोग्राम मुलाकात में आपके सामने फिर हाजिर होंगे और हमारे मोअज़्ज़िज़ डॉक्टर साहिबान भी हमारे साथ होंगे और आपको एक और अच्छी मालूमाती बातें आप तक पहुँचेंगी। तो उस वक्त तक इंशाल्लाह हम दोबारा हाजिर होंगे और उस वक्त तक हमें इजाज़त दीजिएगा, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर रहे, आप जहाँ भी रहें हमेशा खुश रहें और हमारे लिए भी ज़रूर दुआ कीजिएगा। तो इस अल्फाज के साथ मैं सैयद वहीज़मा शाह, जनाब डॉक्टर सलाम दाऊदपुर साहब, जनाब डॉक्टर अमीर मोहम्मद सोलंकी साहब और जनाब डॉक्टर इसरार अहमद साहब, आपसे गुजारिश है कि हमारे लिए दुआ कीजिएगा। और आखिर में यही कहूँगा कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, और इसी उम्मीद के साथ दोबारा प्रोग्राम में हम आपके साथ शामिल होंगे आइंदा हफ्ते। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ व नासिर। और हमारे जो चारों हम मेहमान हैं और हमारे प्रोग्राम में जो हैं वो हम स्टूडियो में
ابھی موجود رہیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.